अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूही एचएन और मैं हूं आयशा। क्या हाल चाल है? और यार आजकल ना रोज़ मुझे अच्छे अच्छे कमेंट्स सुनने को मिल रहे हैं और लोग जो है मेरी तारीफ कर रहे हैं। आयशा फ्रेश नज़र आ रही हो, अच्छी नज़र आ रही हो, तो थैंक्स, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। कोशिश करती हूँ मैं, और जब इस तरह के जनाब कमेंट्स मिलते हैं, इस तरह के फ्रेंड्स की तरफ से जनाब भी आते हैं मैसेज, तो मुझे अच्छा लगता है यार। अच्छा शुक्र है कि लगा कि वाकई आयशा फ्रेश है। नहीं तो रमज़ान शिफ्ट के बाद, एक हेक्टिक रूटीन के बाद, तो मुझे लगा कि कहीं मुझे रेस्ट की ज़रूरत है। और आपके सामने है, ईद रिकॉर्डिंग शो हो रहे हैं, रमज़ान ट्रांसमिशन लाइव हो रही थी आपके सामने, और उसी के दौरान हम रिकॉर्डिंगें भी करवा रहे थे। शायद आपको कैसे पता होगा, जब मैं बताऊंगी तो आपको भी पता चलेगा। तो उस हेक्टिक रूटीन के बाद तो मैं सोच रही थी यार कुछ रिलैक्सेशन होती, और बस ये 3 छुट्टियां मिल गई ईद की, और उस पर भी आपको पता है, बता चुकी हूँ, हस्बैंड बहुत बीमार थे, उनकी टेक केयर करती रही, खाना और ये वो जिम्मेदारी और यही कुछ चलता रहा। अच्छा, जब मंडे से स्टार्ट हुआ तो यार मैं तो सोच रही थी कि यार कब वीकेंड आएगा और कब जो है थोड़ा रिलैक्सेशन मिलेगी। तो वीकेंड आने वाला है, 2 छुट्टियां हमारी आगे आने वाली हैं, तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिसे हम भी मिस कर रहे होते हैं। और जब आपको कोई कह दे यार आप बहुत फ्रेश नज़र आ रही हैं, अच्छी नज़र आ रही हैं, ख़वातीन को स्पेशल इस तरह की तारीफें बहुत ही पसंद है। तो उमर हज़रात का मुझे अंदाज़ा नहीं है, बहरहाल भाई लोगों का। तो उसके बाद जो है मुझे लगा कि अच्छा यार एनर्जी आती है इन बातों से, तो ऐसे ऐसे अच्छे अच्छे कमेंट्स किया करें। सच्ची से दिल से आता है काम करने को कि आप देख रहे हैं, हमें पसंद कर रहे हैं, और ये चीज़ बहुत अच्छा। हालांकि इतने साल हो गए यार, अब तो वैसे बच्चों वाली ये बात मुझे लगती है। आज तो 13-14 साल हो गए हैं मैं आ रही हूँ, आप लोग मुझे देख रहे हैं, तो मुझे लगता तो कुछ अजीब है, लेकिन हर टाइम ये चीज़ अच्छी लगती है। चलो आगे बढ़ते हैं। और वैसे तो बहुत सारी बातें मैंने करनी थी, लेकिन आज हमारे साथ सेलिब्रिटी 2 गेस्ट जो हैं उनसे बात करते हैं। एक तो मैंने डॉक्टर को बुलाया साहब। डॉक्टर आजकल बहुत ज़रूरी है, जिस तरह मेंटली स्ट्रेस चल रहे हैं यार, जिस तरह हर कोई परेशान है। मैं भी आपके सामने कहा ना कि कुछ चीज़ें होती हैं, बंदा दिखाता नहीं है, नज़र नहीं आती, लेकिन अंदर से हर बंदा थोड़ा सा परेशान है, एंजाइटी का शिकार है, डिप्रेशन में कहीं है। कोविड-19 की वजह से, खबरों की वजह से, न्यूज़ की वजह से, क्या हो रहा है, क्या बनेगा। ज़िंदगी तो बहरहाल सबको भी प्यारी है, और हर कोई चाहता है कि हम लोग सेफ रहें, बीमारियों से बचे रहें, हादसात से बचे रहें। तो इस हवाले से डॉक्टर साहब हमारे साथ हैं, डॉक्टर हैं, न्यूरो फिजिशियन है डॉक्टर फहद सलीम। इनको वेलकम, खुश आमदीद। कैसे हैं डॉक्टर साहब? थैंक यू। आप तशरीफ, बड़े सीरियस हैं हमारे डॉक्टर साहब। बड़े कोशिश की है हंसाने की, लेकिन हंसा लिया हमने, ये तो क्रेडिट जाता है हमें। अच्छा जी, उसके साथ ही हमारे साथ ऑफिसर हैं, और कुछ चीज़ें उन्हीं के मुंह से सुनो तो लगेगा कि वो अपनी तारीफ कर रहे हैं, लेकिन मुझे उनकी कुछ बातें जो है कुछ अच्छी लगी जब मैंने सुनी कि बस्ती मलूक में जिला इंतज़ामिया ने की जानिब से कुछ तजावज़ात के खिलाफ ऑपरेशन हुआ, और उसमें एक सब्जी फरोश था और उसका सामान जब्त करने की कोशिश की जा रही थी, जिसकी वजह से उसकी सब्जियां वगैरह नीचे गिर गई। तो हमारे इस जनाब जी ऑफिसर ने आला इखलाकी इक़दार का मुजाहरा करते हुए, और मैं कहती हूँ बहुत ही नरम दिल पर्सनैलिटी हैं और हम्बल पर्सनैलिटी हैं, उन्होंने जब सारा मंजर देखा और उन्होंने वो सब्जियां खुद उठाई, उसकी हेल्प की, और उन्हें बुरा लगा। उन्होंने अहलकारों की सजिश की कि ये बहुत गलत है, इस तरह नहीं करना, एक गरीब बंदा है और ये चीज़ अच्छी नहीं। तो मैं अप्रिशिएट करूंगी इस चीज़ को। और हमारे साथ असिस्टेंट कमिश्नर सदर हैं अदनान बदर साहब, वेलकम, खुश आमदीद। कैसे हैं आप? मैम अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक। आप कैसे हैं? खैरियत से हैं? बिल्कुल। बहुत, तो मैं इस पे हैप्पी हूँ सच्ची से। मैं सोच नहीं सकती, बस वैसे ऑफिसर के हवाले से जब कोई असिस्टेंट कमिश्नर हो, अच्छी पोस्ट, ये होता है यार ये बड़ा स्ट्रिक्ट होगा, या ये बंदा लोगों को इंसान ही नहीं समझता होगा। लेकिन ये चीज़ जो है लगता है कि वाकई माशाल्लाह माशाल्लाह, कहीं आपका जो बैकग्राउंड है वो यार ये पीछे से चीज़ें आती हैं, आप जिस पोस्ट पे पहुंच जाओ, लेकिन आपका एक जो बैकग्राउंड है वो आपके इखलाक से जाहिर होता है। तो कुछ इस हवाले से बताइए कि क्या सोचा था उस वक्त? मैम असल में हुआ ये कि ऐसा पहले भी काफ़ी दफ़ा हुआ है, और ये बहुत ही बुरी बात है कि रिस्क की बेहरमती करना, और जो कि म्यूनसिपल कमेटी स्टाफ है उनका भी कसूर नहीं है, उनका गुस्सा भी अपनी जगह बजा है। चूँकि जब तजावज़ात का खात्मा करके जाते हैं, आप लोग भी मुल्तान सिटी में रहते हैं, सिटी में ज़्यादा इशू है तजावज़ात का एज़ कम्पेयर टू सदर में बस्ती मलूक है और 2-3 और जगह हैं, चोकिंग पॉइंट्स हैं, वहाँ पे तजावज़ात का इशू है। और वहाँ पे म्यूनसिपल कमेटी का जो अमला है उसने बारहा
مطلب کہ میرے خیال میں 20 دفعہ انہوں نے تجاوزات وہاں سے ختم کی ہوں گی. لیکن جو وہاں پہ ہمارے مطلب لوگ ہیں، پبلک ہے، وہ ہمارے ساتھ کوآپریٹ نہیں کرتے. ریڑی بان جو ہے زیادہ تر ریڑیاں ہوتی ہیں. جی میں بتاتا ہوں میم آپ کو نا، مطلب دیکھیں دکاندار جو ہیں انہوں نے ریڑی بانوں کو خود کھڑا کیا ہوا وہاں پہ. جگہ وہاں پہ سیپریٹ موجود ہیں جہاں پہ ریڑی لگ سکتی ہے، وہاں پہ فروٹ بک سکتا ہے. ہم اس سے منع نہیں کرتے، ہم اس جگہ سے منع کرتے ہیں جہاں پہ عام درخت کا خطرہ ہو، اور اس جگہ پہ سامنے ہاسپٹل ہے، سامنے اسکول ہے، اور وہاں پہ ہاؤسنگ کالونی ہے سامنے، اور وہ ایک مین روڈ ہے. تو وہاں پہ رکاوٹ پیدا ہوتی ہے. تو میونسپل کمیٹی کا عملہ بارہا ان کو کہتے رہتے ہیں، کرتے رہتے ہیں، لیکن لوگ باز نہیں آتے. تو یہ بھی ان کا غصہ بجا ہے. لیکن میرے خیال میں کسی بھی غریب آدمی پہ اپنا غصہ نہیں نکالنا چاہیے. اس کی شاید کوئی مجبوری ہو، آپ نے اس کو 2-3 دفعہ 10 دفعہ روکا ہے، وہ پھر بھی وہیں پہ کھڑا ہوتا ہو. اس سے پوچھنا چاہیے کہ بھائی آپ کی کیا مجبوری ہے، آپ کس مجبوری کے تحت یہاں پہ کھڑے ہیں. شاید اس کے گھر میں زیادہ مسئلے ہوں. تو اس دوران جب آپریشن وہاں پہ سٹارٹ ہوا تو وہاں پہ وہ شیڈز وغیرہ ڈیمالش ہو رہے تھے. اس دوران کسی بھی کمیٹی کے بندے نے، انسپیکٹر وہاں موجود تھا، اس کی موجودگی میں اس نے سبزی وغیرہ گرا دی، اور وہ زمین پہ گری. تو میں اچانک ان دا اسپر آف موومنٹ مجھے بالکل مطلب ایسا مجھے نہیں تھا پتا کہ کوئی کیمرہ میرے سامنے ہے، نہ ہی میرے سٹاف کے پاس اس ٹائم موبائل. جی میں نے بالکل مجھے اس ٹائم پتا چلا کہ جب صبح مجھے کسی مارننگ شو میں کال آئی کہ جی آپ کی ویڈیو. میں نے کہا مجھے بتائیں میری ویڈیو کون سی آپ کے پاس ہے. تو انہوں نے کہا یہ آپ کی ویڈیو ہمارے پاس ہے. وہاں کسی لوکل جرنلسٹ نے وہاں بنائی تھی. تو اس ٹائم مجھے سخت غصہ آیا تھا جب یہ سبزی نیچے گری. میں نے انفورسمنٹ انسپیکٹر کو ڈانٹا، اس کی سسپینشن جو ہے وہ ریکمینڈ کی. اور جب میں نے ان انٹینشنلی چننا سٹارٹ کر دی، مجھے ایک ترس بھی آیا اور مجھے ان پہ غصہ بھی آیا. تو اور ایک یہ بھی تھا کہ جب ایک آفیسر جو ہے اس طرح کا اپنا ایٹیچیوڈ شو کرتا ہے تو جو سٹاف کے لوگ ہیں ان کو فیوچر کے لیے ایک لیسن ملتا ہے کہ کل کو ہم ایسا کام نہ کریں. تو بیسیکلی ان کے لیے لیسن بھی تھا جو میرے ساتھ لوگ تھے. جب میں نے یہ کام شروع کیا تو میرے ساتھ جو اور لوگ تھے انہوں نے بھی چننا سٹارٹ کر دی. اچھا ابھی بزرگ نہیں بنے آپ. جب ہم لیسن کی بات کرتے ہیں تو بڑا ٹائم لگتا ہے. خود بھی انسان کہتے ہیں میرے تجربات میں نے سیکھا بھی. تو ماشاءاللہ 6 سال ہوئے ہیں، لیکن ماشاءاللہ اتنی میچورٹی کیسے آ گئی یہ بتا. میں نے جو 3-4 پوسٹنگز کی ہیں وہ بڑی ٹف پوسٹنگز کی ہیں، اور ان ٹف پوسٹنگز میں ٹپیکلی فیلڈ پوسٹنگز کی ہیں. اور اس کے اندر بھی میں نے بالکل جو ہے ایز پر لا اور بہادری کے ساتھ کوشش کی ہے کام کرنے کی. تو اس میں میری بہت ساری لرننگ ہوئی، اور مجھے ایسے آفیسرز ملے ہیں سینئر جنہوں نے مجھے سکھایا ہے اور جو مجھے یہاں تک لے کے آئے ہیں. تو اللہ کا شکر ہے کہ فیلڈ کے حوالے سے ابھی بہت کچھ سیکھنا باقی ہے، لیکن بہت کچھ جو ہے فیلڈ نے مجھے سکھا دیا ہے. ذمہ داریاں جی ماشاءاللہ اور بڑے احسن طریقے سے سر انجام دے رہے ہیں. ملتان میں تقریباً ایک پچھلے مہینے آئے ہیں آپ ملتان میں. جی میں رمضان میں آیا تھا. یہ میں 22 کو میں نے یہاں پہ چارج لیا تھا پچھلے منتھ کی. جی تو یہاں کیا مسئلے نظر آئے آپ کو یہاں کے لوکل لیول؟ یہاں پہ تجاوزات کے بہت سارے مسئلے ہیں، بہت سارے ایریاز ہیں یہاں یہ جو چل رہا ہے. تو کیا کس طرح کے کریک ڈاؤن کیے، کس طرح کے کام کیے، کچھ اس حوالے سے بتائیے. میں اس سے پہلے تو میں قصور میں تھا، ایسی تھا، اور قصور سے پہلے لاہور میں تھا، اور لاہور سے پہلے میں راولپنڈی میں نے جو ہے وہ سرو کیا تھا اینٹی کرپشن کے اندر. ڈپٹی ڈائریکٹر اٹک بھی تھا اور اے ڈی آئی پنڈی بھی تھا. تو یہ سارے جتنے بھی میں نے ایریاز کے اندر جو میں بتایا ابھی آپ کو، یہ سارے ڈفرینٹ ان کے ڈائنامکس ہیں، اور ملتان کے بھی ڈفرینٹ ڈائنامکس ہیں. تو میں ملتان کے حوالے سے جو اپنی ایکسپرٹ رائے ہے جو میں فیل کروں گا شاید میں 5-6 مہینے کے بعد دے پاؤں کہ یہاں پہ لوگ کیسے ہیں، مسائل کیسے ہیں. لیکن جو میں نے ابھی تک فیل کیا ہے وہ یہ ہے، جو میں نے شارٹ ٹائم میں فیل کیا ہے، یہاں پہ ایک سینس بنی ہوئی ہے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو لا ہے وہ مطلب کہ ہم فالو نہ بھی کریں تو کام چل جائے گا ہمارا، ہم اپروچ کر لیں گے، سفارش کر لیں گے. بہت پائے جاتے. جی یہاں پہ یہ زیادہ ٹرینڈ ہے. میں نے یہ فیل کیا کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ افسر ہے، یہ بادشاہ آدمی ہے، اور یہ چاہے تو لا شاہ کو وہ وائلیٹ بھی کر سکتا ہے اور ہمارے حق میں بھی یہ سب کچھ کر سکتا ہے. دباؤ ہوتا ہے، پریشر. میم پریشر تو ایسا مجھے ابھی تک کوئی نہیں آیا، اور پریشر جو ہے وہ لینا بھی نہیں چاہیے کسی بھی چیز کا، کسی بھی سچویشن کا میرے خیال میں، نہ اسپیشلی فیلڈ آفیسر کو. لیکن جو پبلک ہے اس کے مائنڈ میں یہ چیز ہونی چاہیے، جی ہونی چاہیے کہ لا ایک چیز ہے، قانون ایک چیز ہے. باہر کے ملکوں کے اندر ہم نے یہ پڑھا تھا کہ جب قانون کی بات آتی ہے تو لوگ خاموش ہو جاتے ہیں کہ قانون کی بات آ گئی ہے. لیکن ہمارے یہاں پہ یہ ٹرینڈ ہے کہ جب قانون کی بات آتی ہے تو لوگ آگے سے بحث کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں کہ جناب آپ تو افسر ہیں، آپ تو بادشاہ ہیں، آپ تو کر سکتے ہیں جناب، آپ تو یہ سب کچھ کر سکتے ہیں. تو یہ اس طرح کے مسائل ہیں، اور یہ مسائل ہمارے ملتان میں تھوڑے سے زیادہ ہیں کمپیریٹیولی ایز کمپیئر ٹو اپر پنجاب. میں نے سرو کیا ہے، نارتھ میں نے سرو کیا ہے، وہاں سے تقریباً یہاں مسائل زیادہ ہیں، اور یہاں لا قانونیت جو ہے وہ زیادہ ہے. یہاں پہ آہستہ آہستہ
ग्रेजुअली लोगों को हमें कानून के उसके दायरे के अंदर लेके आना पड़ेगा, तब चीजें जाके बेहतर होंगी। बिल्कुल जी। डॉक्टर साहब हमारे साथ है, डॉक्टर साहब आपको भी शामिल करते हैं। और बात हो रही थी टेंशन, प्रेशर, और ये चीजें रूटीन वाइज एक आम बंदे के सर पर बहुत ज्यादा है। यहाँ जब एक गरीब बंदे की हम बात करते हैं, रेहड़ी पान की बात करते हैं, या जो रोड पर जो भी है मतलब खड़े हैं, बेच रहे हैं अपना सामान, या सब्जी बेच रहे हैं, या फल या फ्रूट या कुछ भी, तो टेंशन तो एक है। कोविड की वजह से लॉकडाउन हुआ, लॉकडाउन की वजह से बहुत सारे लोग जिनके काम जो है मुतासिर हुए, तो मरीजों में इजाफा हुआ। डॉक्टर साहब क्या देखने में आया आपको, पेशेंट बढ़े हैं? जो बीमारियां हमें आज तक जिनका बहुत ज्यादा इल्म नहीं था, मतलब रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस और इस तरह की बहुत सारी कंडीशन, हमने बहुत पेशेंट देखे हैं इस कोरोना के 1-1.5 साल के अरसे में। लेकिन अब हम इस वक्त जब ये थर्ड वेव जरा जोर तोड़ रही है, तो हम देख रहे हैं कि लोग बहुत सारे डिप्रेशन के साथ आ रहे हैं। ठीक है, और इसकी मेन रीजन ये है कि जो आमदनी का बैलेंस था मिडिल तबके का, वो इफेक्ट हुआ है। स्पेशली कारखानों में काम करने वाले मुलाजमीन, बड़ी दुकानों या कॉर्पोरेट्स जो कि इस सर्वाइव नहीं कर पाए कोविड क्राइसिस को, ये लोग ज़्यादा मुतासर हुए। और ये स्पेशली जो इंडस्ट्राइज एरिया है, जिस तरह मुल्तान में मुमताज़ाबाद का एरिया हो गया, शहरों के हिसाब से अगर देखा जाए तो फैसलाबाद इफेक्ट हुआ होगा ज़्यादा, तो ये लोग सबसे ज़्यादा इफेक्ट हुए। और मेरा ख्याल है कि शायद खेतों में काम करने वाले इतने मुतासर नहीं हुए। बिल्कुल बिल्कुल। तो ज़राअत का तो चलता रहा, खेत में काम चलता रहा, कटाई भी होती रही, वो इफेक्ट हुए। खासतौर पे जो लोकल प्रोडक्शन थी ना, कुछ डिपार्टमेंट से, वो बहुत बुरी तरह मुतासर हुई। ये अच्छा हो गया एक तरह से कि कुछ इंडस्ट्रीज ने ग्रो किया पाकिस्तान में, तो कुछ कंपनसेशन होती रही। लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं जो शादी हॉल्स में काम कर रहे थे, या इस तरह के रेस्टोरेंट्स में मैनेजर्स के तौर पे काम कर रहे थे, या वर्कर्स थे वहाँ के, तो मैनी ऑफ देम लॉस्ट द जॉब, और उनको डिप्रेशन अब स्टार्ट है। मुझे याद है कि मेरे पास एक लास्ट पेशेंट जो मैंने देखा है, वो एक किताब की बाइंडिंग करने वाला था। वो शायद मार्केट में बैठता था मुल्तान में, तो जब उसे कोरोना हुआ, दुकान बंद हो गई, और वो फिर एक लंबा सिलसिला, तो अभी तक उसकी दुकान बंद है क्योंकि स्कूल बंद है। तो ये सारा एरिया जो इफेक्ट हुआ है, इसका डेडलॉक हमें आगे फेस करना पड़ेगा, और ये इकोनॉमिक क्राइसिस शायद हम देखें, क्योंकि जहां तक हम हिस्ट्री में देखते हैं कि जब 1920 के अराउंड आया था ये फ्लू का वायरस, और स्पेनिश फ्लू आया था, तो 2023 2-3 साल ले गया था के बाद जो है वो वर्स्ट डिप्रेशन आया था, जिसको ग्रेट डिप्रेशन के नाम से याद किया जाता है हिस्ट्री में, एंड दैट वाज द वर्स्ट इकोनॉमिक क्राइसिस। और ये जो हूवर डैम अमेरिका ने बनाया था उस डिप्रेशन से निकालने के लिए, ताकि लेबर को लगाया जाए कंस्ट्रक्शन पे और लोगों को खपाया जाए, लोगों में पैसा सर्कुलेट करे। आई थिंक प्रोबेबली जो हमारे वज़ीर-ए-आज़म ने स्टेप लिया है कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को बूस्ट देने के लिए, वो उसी का एक हिस्सा है, क्योंकि यहाँ हम हूवर डैम तो बना नहीं सकते। तो यही है कि छोटे छोटे घर बने ताकि लोग एम्प्लॉय हों कहीं पे। बिल्कुल। अच्छा, डिप्रेशन की जब हम बात करते हैं या जहनी दबाव की बात करते हैं, तो जिस तरह का माहौल चल रहा है उसमें बढ़ना ही बढ़ना है। बहुत सारे मामलात हैं, दोस्तों से दूर हो गए हम। ये तो रूटीन थी ना हम लोगों की कि यार थोड़ा सा फैमिली को वक्त देना और फिर दोस्तों में जाना। जब हम कहते हैं यार फैमिली की अहमियत बन गई, अब हम कहते हैं फैमिली वाले भी अच्छे हैं। यार 24 घंटे तो हम इकट्ठे ही रहते हैं, लेकिन थोड़ा सा हमें रिलैक्स, कहते हैं ना, रिलैक्सेशन वाला टाइम भी चाहिए होता है। फिर उसके लिए दोस्तों की अहमियत होती है। अब दूर हो गए, बस बात हो गई, फोन पे बात कर ली। अब कुछ शुरू में तो लोगों ने बात करना भी छोड़ दी थी, पता नहीं कोरोना फोन पर भी चिपक रहा था, क्या था, कुछ इस तरह का सिचुएशन वाला था समा। मेरे नजदीक कोरोना ने कुछ चीजें खराब की है, लेकिन कुछ चीजें बेहतर भी की है। बेहतर इन द सेंस के जो लोगों को क्वालिटी ऑफ लाइफ नहीं मिल रही थी, मतलब घर पे फैमिली के साथ, वो इम्प्रूव हुई। लोगों को जहन में जिंदगी की कदर इम्प्रूव हुई है। ठीक है, कुछ इकोनॉमिक क्राइसिस थोड़ी सी आएंगी, लेकिन ये कि काफी चीजें बेहतर हुई है। जो हम भूले फिर रहे थे कि क्या करना चाहिए और लाइफ क्या है, रियलिटीज ऑफ लाइफ जो है वो थोड़ी सी रिकॉल की है उसने। बिल्कुल, ठीक है, जिंदगी क्या है समझ आई है हम लोगों को कि इसकी कैसे कदर करनी है, क्या अहमियत है। शायद ये हम सब भूल गए थे। और कुछ कहते हैं ना, गरूर और प्राउड जो है वो भी हमारे सर पे सर चढ़ के बोल रहा था, और यार मैं तो ये कर लूंगा। अब जब बहुत सारे क्राइसिस आए तो फिर एहसास हुआ कि यार इंसान के हाथ में तो कुछ भी नहीं है। तो ये इंसान को एहसास भी दिलाया इसने। लेकिन ज्यादा बात ये है कि एहसास टेंशन का भी दिलाया, टेंशन भी आई, डिप्रेशन भी आई, और इससे निकलना कैसे है ये बताएं।
जिस तरह का माहौल चल रहा है और मजीद लग रहा है इजाफा हो रहा है इसमें, तो चिड़चिड़ा हो रहा है एक बंदा आम। देखिए, इसमें सबसे पहले तो आप वैक्सीन लगवाएं। वैक्सीन की मुख्तलिफ परसेंटेजेस है एफिकेसी की, कुछ ज़्यादा इफेक्टिव हैं, कुछ थोड़ी सी कम है, लेकिन इफेक्टिव तकरीबन सारी ही हैं। जो ज़्यादा इफेक्टिव हैं उनके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं, लेकिन मेरे नज़दीक जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान लोगों को फैसिलिटी दे रही है कि वो जस्ट एक SMS करें और जाके वैक्सीन लगवाएं, इससे बेहतर फैसिलिटीज़ मेरा नहीं ख्याल है कि दुनिया में कहीं किसी जगह पे भी मुमकिन होंगी। अलबत्ता लोग बहुत सारे अपने इग्नोरेंस की वजह से, कुछ अपनी मजबूरियों की वजह से, कुछ सोशली जो बदनाम किया गया वैक्सीन को, उसकी वजह से लोग अवॉइड कर रहे हैं। हम जब तक तकरीबन इसको मुकम्मल तौर पे 70% वैक्सीनेशन के साथ बड़े सेंटर्स में, जिस तरह शहर है, इसमें इरेडिकेट नहीं कर देते, तब तक वायरस जो है वो रीसर्कल करता रहेगा। इसकी पीक्स और इसके ट्रफ्स ये चलते रहेंगे। जब हम तकरीबन 70% पॉपुलेशन को इम्यूनाइज कर चुके हुए, चाहे वो इन्फेक्शन के बाद हो गए, चाहे वो वैक्सीन के बाद हो गए, तो उस सूरत में आप देखेंगे कि जो इन्फेक्शन का रिकरिंग रेट है वो कम होना शुरू हो जाएगा। इसकी मिसाल ऐसे जैसे कोयले पे आग लग रही हो, वो एक कोयले से दूसरे कोयले पे जंप करती रहती है, लेकिन एक साइकिल चलता रहता है। इस साइकिल को ब्रेक करने के लिए एक तरीका तो ये मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग है। ये काफ़ी अरसे से मतलब पाकिस्तानी इसको फॉलो भी कर रहे हैं, बाज़ लोग नहीं करते, लेकिन जब आप वैक्सीन लगवा लेंगे तो वायरस अगर किसी बंदे को इन्फेक्ट करता भी है तो 100 में से 20 या 30% चांस होगा या 10% चांस होगा कि वो इन्फेक्ट हो। और अच्छी चीज़ ये कि क्योंकि उसे प्री फॉर्म्ड एंटीबॉडीज होंगी तो वो आगे उसको आइसोलेट नहीं करना पड़ेगा। ये चीज बताने की जरूरत है। लोग दूर भागते हैं, नहीं हमने नहीं लगवाना, और क्योंकि डिफरेंट वीडियोस वायरल हो रही हैं, नहीं लगवाएं ये हो जाएगा। कोई चिप का आजकल कोई रोला डाला हुआ है, यहाँ मैग्नेट लगा लें, फिर तो वो चिप रख दी गई है। यार क्या रोले डाले हुए, ये अजीब। मेरा ख्याल है कि नादरा का ID कार्ड नंबर चला गया, ये चिप से बड़ा है। हाँ, कमिश्नर बैठे हमारे साथ, ये क्या है, ये आप बताए ना, वाकई चिप डाली जा रही है हम लोगों में, ये क्या है? और फिर लोग दिखा भी रहे हैं। ऐसे एक बात बंदा कर देता है वैसे बैठा हुआ, तो वो बात आगे से आगे फैलती जाती है और उस बात में और मसाला लगता जाता है, एंड पे जाके वो बहुत बड़ी बात बन जाती है। बिल्कुल। तो ऐसे ही यहाँ पे ट्रेंड बना हुआ है हमारे मुल्क के अंदर। ऐसा किसी को कुछ भी नहीं हुआ, इतने लोगों ने लगवाई है वैक्सीन, हमारे सामने इतने सारे सेंटर यहाँ बने हुए, लोग लगवा रहे हैं, डेली की बिना पे डॉक्टर साहब लगवा रहे हैं, सब ने लगवाया हुआ है, शायद आपने भी लगवाई हो वैक्सीन। तो किसी को कुछ भी नहीं हुआ मैम, सब लोग ठीक है, सेहत याब हैं, तो अल्लाह का शुक्र है। अदनान साहब, आप कैसे वर्क कर रहे हैं कोविड में? कितना मुश्किल है ये तो बताएं। अपना ख्याल रखना, अपने आप को बचाना और आवाम में काम करना, जाना, आपने पब्लिक में जाना है, कैसे वर्कआउट कर रहे हैं? मैम हम जो है लोगों को कहते हैं कि घरों में रहें और महफूज रहें, लेकिन हमें मजबूरन लोगों को घरों में भेजने के लिए बाहर रहना पड़ता है, और ये बहुत ही रिस्की काम है। हाँ। अभी तो ये 3rd वेव है कोरोना की, लेकिन जब फर्स्ट वेव थी उस टाइम पे तो बिल्कुल नहीं पता था कोरोना का पैटर्न क्या है, कैसे करता है, ना वैक्सीन थी ना कोई इलाज था। उस टाइम पे डॉक्टर्स ने और पुलिस ऑफिसर्स ने, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के लोगों ने फ्रंट लाइन पे आके जिस तरह काम किया था, मेरे ख्याल में पूरी कौम को, उन तमाम लोगों को अप्रिशिएट करना चाहिए जो लोग उस टाइम पे थे। और उस टाइम पे बहुत सारे लोग ऐसे भी थे जो कि डर चुके थे और स्ट्रेस थे, चूंकि हर बंदे के हमारे साथ जितने भी गवर्नमेंट में लोग हैं उनमें से अक्सर 50 ईयर के भी हैं, 60 से नीचे लोग हैं, और कुछ लोग को डिफरेंट बीमारियां भी हैं, तो उनके बच्चे भी हैं, फैमिली भी है। उन चीजों से कतई नजर वो अपनी फैमिलीज को सैक्रिफाइस करके जो है निभा रहे थे। बड़ा औखा टाइम था, खौफ और डर में अपनी जिम्मेदारियां निभाना। अभी तो 3rd वेव में चले वैक्सीन है, हौसला तो है कि चले वैक्सीन अवेलेबल है, कुछ ना कुछ कोई बचत हो जाएगी, लेकिन तब तो पॉसिबल ही नहीं था ऐसा कि कोई चीज हो। तो मेरे ख्याल में अप्रिशिएट करना चाहिए हमें। नो डाउट। इससे मजीद बात करते हैं नाज़रीन, हम लोग जा रहे हैं छोटे से वक्त पर, कहीं मत चाहिएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर, और अदनान साहब से बात करते हैं। अदनान साहब का ताल्लुक मुजफ्फरगढ़ से है, तो मैं कह रही थी कि आप सराइकी में भी बात कर लेते हैं, तो कहते हैं हाँ अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है ਤੁਹਾਡਾ, तो ठीक ठाक हो? तो वाल में कॉलम यकीन आ गया आयशा कि मैं सराइकी भी बोल सकता था। थोड़ा सा बात करते हैं। जी हाँ ठीक है मैडम, अपनी ज़बान है मैडम। सराइकी गाल करना तो बड़ी अच्छी गाल है, और पंजाबी मैं जो कि पंजाबी ज़्यादा इलाके च रह गया, उत्थां
उथा एक ट्रेंड है कि साफ ही पंजाबी बोलें जैसे दफ्तरां विच ना, लेकिन इत्थां मैं डिठे कि सराइकी जबान दा इतना ट्रेंड क्या नहीं, और जेड़ा सराइकी बंदा है वो सराइकी बोलने कने शर्मांदे। हालांकि बड़ी पता नहीं क्या मसला है, उन्हें जहन च कहे बंदे पा देते कि सराइकी बोलना बहुत ही और लोग क्या कहेंगे आपको, क्या मतलब दूजी गाल है कि जेडे छोटे बाल होंदे सारे ना जेडे पैदा थिंदे असां उन्हें उर्दू बोलने बिल्कुल, ते अगर बाल थोड़ा जा सराइकी बोलने लगे ते वो असां को बाल को मतलब के ना गुस्से का इजहार करने कि भाई तू मतलब आप कैसे बेटा बात कर रहे हैं, आप इस तरह ऐसे बात कर रहे हैं, आपने भी ऐसे किया होगा, मतलब तोड़े भी इमें होसी हर जगह ते इमें ट्रेंड है। ई वास्ते वो सारे जहन एक चीज मिला दी वेंदी कि सराइकी बोलना एक बड़ी मायूब जी गाल है, हालांकि बड़ी मिठी जबान है, बड़ी अच्छी जबान है, और कोई भी मादरी जबान जड़ी है ना वो बहुत ही अच्छी और मीठी जबान है, बेशक पंजाबी है, सराइकी है, बलोची है, कोई भी जबान है, सारे जबाना बहुत अच्छा है, और हर लोकल बंदे को अपनी जबान च गाल करनी चाहिए। अच्छा मैं गाल करे 7 रवायती जेडे भट्टियां हन पे उन्हें कुछ स्टील कीते वे ते महकमा माहौलियात दे नाल मिल के तुसां इहदे ते काम कीते थे, ते जबकि वो भट्टियां दे मलकान दा आखना होंदे अक्सर सारे कोल आने थे कि आयशा साकू गवर्नमेंट ने कोई सहूलत नहीं दी हुई, सारे को कोई सब्सिडी नहीं दी, सारे वास्ते बड़ा औखा है पिया कि अस नवे तर्ज दे भट्टे लऊं, तुसा तो सील कर आंदे, लेकिन उन्हें बेचारा दा रोजगार जो है वो बंद थी वेंदे। क्या रीजन है, कुछ ये भी दसे सो इंदे ते तुसा वर्क भी करेंदे पे हो, कुछ हाल दसे सो। अच्छा इंदे विच एक गाल है मैडम कि बट्ठा जड़ा उन्हें दी गाल है कि बट्ठे मतलब कि ना सील कर देन, बंद कर देन, ते उनके अलावा मतलब असां बट्ठा नवा किवें लाऊं, जिहड़ी जिग जैग टेक्नोलॉजी है मैडम वो समझण दी जरूरत है, उनदे विच कोई नवा बट्ठा नहीं लगना, इट्टां भी उवें दे जिवें इट्टां वो करेंदन अपना सेट करेंदन उवें दे उवें इट्टां वो सेट थी वणन वो, लेकिन जिग जैग भराई विच आवणन, मतलब उनदी सेटिंग जिग जैग होवे। जिग जैग सेटिंग दे विच जिहड़ी मतलब मैं चूंकि टेक्निकल बंदा कहनी मी, मैं एडमिनिस्ट्रेशन दा बंदा हाँ, टेक्निकल बंदा तो सही साइंटिफिक तरीके नाल दसा सकसी, लेकिन मैं तो इतना दसा सकदा जिहड़ा मैं सुनी और असा मीटिंग में बैठ के डिस्कस कीते। जरूरी वक्त की जरूरत है कि उनदे नाल जिहड़ियां जहरीलियां गैसां हैं वो कम पैदा थिसन, उनदी मिकदार कम होसी, माहौलियाती आलूदगी ई टेक्नोलॉजी नाल कंट्रोल थी सी, उनदे वास्ते कोई भी नवी चीज लावन की जरूरत है नहीं, उनदे वास्ते जिहड़े तुहाडे मुलाजमीन हैं लेबर है उन्हें को ट्रेनिंग की जरूरत है सिर्फ ना, उन्हें दी ट्रेनिंग वास्ते बहुत सारे हुकूमत ने रिफ्रेशल कोर्सेज करवाए, बहुत सारे लोगों को ट्रेनिंग भी दी, असा हुण भी तैयार है, असा हर तरह की सपोर्ट करने को तैयार है डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट उन्होंने दी, लेकिन वो असा मेरी कोई जाती लड़ाई कह नहीं, कहीं दी कोई जाती लड़ाई कह नहीं, एक माहौल दी लड़ाई है, इन्वायरमेंट हर कहीं दी कॉमन प्रॉपर्टी है, तोरी भी प्रॉपर्टी मेरी भी प्रॉपर्टी है, ये तोरी मेरी सारे शहर दी जंग है, ये पूरे मुल्क दी जंग है, दुनिया दी जंग है, असा सारे मिलकर आलूदगी कंट्रोल करनी है, बेशक वो गड्डियां होवन, बेशक वो फैक्ट्रियां होवन, बेशक वो भट्ठे होवन, इथाई भी आलूदगी है, साकू सारे को मिलकर कंट्रोल करना पड़े। इनके अलावा गवर्नमेंट ऑफ पंजाब एक ब्रिक किल्न दी इंस्पैक्शन के हवाले नाल एक ऐप इंट्रोड्यूस करवाई है, वो ऐप दे विच ये है कि वो ऐप कोई भी पाकिस्तान का कॉमन सिटीजन अपलोड कर सकते, वो ऐप दे उत्ते कोई भी बंदा कहीं टाइम भी चाहे वो बट्ठे के हवाले नाल कंप्लेंट दर्ज कर सकते, और उनके वास्ते महकमे को जरूरी हो सी कि महकमा उहदे ते एक्शन टेकन करके वापस रिपोर्ट बैक करे वो ऐप दे उत्ते, ते वो जेड़ा बंदे अपना शिकायत दर्ज करवाई हो सी वो बंदा उनका वापस उनको रिस्पॉन्स मिलती कि तुम्हारी शिकायत से एक्शन थी गया। ये ऐप क्या है, इसका फायदा किसको होने वाला है, अब मैं थोड़ा वापस आ गई हूँ तो बताएं इसको, इससे क्या फायदा होने वाला है, कौन शिकायत करेगा, क्या उसको प्रूफ भी देना पड़ेगा या नहीं देना पड़ेगा, कुछ इस हवाले से बताएं। शिकायत करते हैं लोग डरते हैं तो फिर हमें कहा जाएगा कि बताएं कुछ प्रूफ दें, तो इस हवाले से क्या है? जिस तरह मैम पीएम पोर्टल जिस तरह से है, जिस तरह सीएम पोर्टल है, जिस तरह कीमत ऐप है, जिस तरह गवर्नमेंट ने ये ऐप्स इंट्रोड्यूस करवाई हैं, इसी तरह से उन्होंने ब्रिक किल्न के हवाले से भी भट्ठा जहाज की इंस्पेक्शन के हवाले से भी ऐप इंट्रोड्यूस करवाई है कि कोई भी शहरी अगर गुजर रहा हो उसको पता नजर आए कि भट्ठे जो है वो जो माहौलियाती आलूदगी की जो चीजें उनको फॉलो नहीं कर रहा, आलूदगी का बायस बन रहा है, इस तरह के मसाइल हैं, तो वो शिकायत अपनी ऐप के ऊपर वो तस्वीर बनाए भट्ठे की, नीचे लिखे ये फराम भट्ठा है, इस पे वायलेशन हो रही है, तो वो हुकूमत की डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि उस पर वो फॉरेन एक्शन लेकर रिपोर्ट बैक करे। तो इस तरह से भी लोगों में एक तो लोगों को इसमें इन्वॉल्व करना, गवर्नमेंट के जो ऑफिशियल है उनको इन्वॉल्व करना और रिस्पॉन्सिवनेस को इन्हेंस करना, इसको मॉनिटरिंग को इन्हेंस करना इसका पर्पज है। चूंकि हम कागजों के अंदर शायद ही मतलब जब हम कहें कि भी सारे भट्ठे जी बंद हो गए हैं जी, सारा वो हो गया, एक्शन सब जिग-जैग, ऐसा नहीं है, अभी ग्रेजुअली हो रहे हैं भट्ठे ना। और सबसे जो बड़ी बात है वो ये है कि जितने भी भट्ठा मालकान हैं उनको ये सबसे जो बड़ा चैलेंज मैं समझता हूँ वो ये है कि भट्ठा मालकान को
ये समझाना बहुत मुश्किल काम है कि zigzag टेक्नोलॉजी पे कन्वर्ट हो, ये बिल्कुल ठीक है और आपको इकोनॉमिकल लॉस नहीं देती। उनका ये कहना है कि हमें इकोनॉमिकल लॉस होता है इससे और हमारी लेबर ट्रेंड नहीं है और इसका कोई फायदा नहीं है एनवायरमेंट को ना, लिहाजा हम पुरानी टेक्नोलॉजी पे रहना करने के लिए तैयार ही नहीं, बदलने के लिए तैयार ही नहीं है। हम लोग की आदत है, हम जिस पर पैटर्न पर चल रहे होते तो हमें अगर कहे तो हम कहेंगे नहीं यार, सारी जिंदगी बाप दादा हमारे इसी पैटर्न पे चले हैं तो यही अंदाज रहा, इसी रहा, तो अब नहीं हमने चेंज होना। ये नहीं पता था यार कि पहले इस पे वर्क नहीं हुआ, किसी ने वर्क नहीं किया। अब अंडरस्टैंड किया हम लोगों ने कि ये जो माहौल है उसको साफ रखना कितना जरूरी है, बीमारियां बढ़ रही हैं तो अब इसके लिए जरूरी इक़्तिदारों के लिए कि जो चिमनियों से धुआं निकलता है, जहरीली गैसें निकल रही हैं, तो वो हमारे जब हम इस माहौल में सांस लेते हैं तो वो हमारे सब अंदर जा रही हैं और ये हम सब के लिए जरूरी है। तो ये अंडरस्टैंड करना बहुत ही जरूरी है, बहुत जरूरी है और सबको इसके लिए मिलकर चलना पड़ेगा। एक बंदे का काम नहीं है, एक इदारे का काम नहीं है, मतलब जो है पब्लिक भी इसमें कोऑपरेट करे, सब लोग कोऑपरेट करें। यहाँ डॉक्टर साहब भी कोऑपरेट करें, आप भी करें मैम, सब लोग कोऑपरेट करें इसके अंदर। एक्चुअली जब भी कोई नई टेक्नोलॉजी आती है ना, लोग उसके खिलाफ जाते हैं, ठीक है, जब तक कि उनको उतना फायदा उसमें नजर ना आए। मेरा ख्याल है कि जो zigzag वाली टेक्नोलॉजी जो भी है, मैं इसके बारे में बहुत ज्यादा तो नहीं जानता, लेकिन मैं आपको ये बता सकता हूँ कि डेफिनेटली इसमें इकोनॉमिक बेनिफिट होगा। गवर्नमेंट को चाहिए कि लोगों को वो इकोनॉमिक बेनिफिट बताए या फिर कोई टैक्सेशन का सिस्टम इस तरह का रखे कि जो इसके zigzag है, सब्सिडी कोई दी जाए, जिसके zigzag है उसको टैक्स थोड़ा कम लगे और दूसरों को ज्यादा लगे, ताकि वो भी उस पर आए। क्योंकि जब तक इकोनॉमिक्स इन्वॉल्व नहीं होते अमूमन लोग डिनाई करते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, यानी कि माशी जब तक फवायद नजर नहीं आते तब तक जो है हम कुछ बात सुनने को या मानने को तैयार नहीं होते। डॉक्टर साहब ज्यादातर प्रैक्टिस कराची में की है आपने जी, ठीक है, तो वहाँ आपको लगा कि नफ्सियाती पेशेंट ज्यादा हैं क्योंकि वहाँ का जो माहौल एक डर का है, खौफ का रहा, दहशतगर्दी रही आपके सामने, हालात पहले कंट्रोल में नहीं थे अब कंट्रोल में हुए, तो वहाँ ज्यादा लोग इस तरह की लाइफ गुजारते हैं, कहीं आते नहीं जाते नहीं, बंद घरों में, क्या कहेंगे इस हवाले से? देखिए, कराची में मैंने अपनी एजुकेशन कंप्लीट की, मैं ज़ियाउद्दीन मेडिकल यूनिवर्सिटी में MBBS कंप्लीट की और फिर पोस्ट ग्रेजुएशन मैंने आगा खान यूनिवर्सिटी से की और वहीं पे मुझे स्कॉलरशिप मिला था मास्टर इन क्लिनिकल रिसर्च का, जो कि जॉन हॉपकिंस और आगा खान की कंबाइंड डिग्री प्रोग्राम था, तो उस पर स्कॉलरशिप पे मैंने वो भी कंप्लीट की। कराची में डिप्रेशन बहुत ज़्यादा है इस हवाले से कि वो एक तंग कमरों में रहते हैं, अमूमन ना फ्लैट्स में लोग रहते हैं। तकरीबन मेरा ख्याल है कराची की 40% आबादी अपार्टमेंट्स में रहती है। इनके पास वॉक करने की, घूमने फिरने की ज़्यादा जगह नहीं है, अक्सर पार्क्स पे कब्जा हुआ है और वो बहुत अंडर डेवलप्ड थे। कुछ अर्सा वहाँ पे ज़रा खुशहाली आई थी, चीज़ें वगैरह बेहतर हुई थी, लेकिन फिर जो अमीर लोग हैं उनके लिए तो ये आसान है कि वो अपने घर के लॉन में वॉक कर लें या कॉलोनीज़ में, लेकिन जो लोग अपार्टमेंट्स में रहते हैं अगर उनकी विसिनिटी में पार्क्स ना हो तो वो जो बंद रह कर, एक तो विटामिन डी की कमी जो होगी, असाबी तनाव का लोग शिकार होते हैं। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि जब हम एक्सरसाइज के लिए बाहर निकलते हैं तो आपका स्ट्रेस लेवल कम होता है। इसका डायरेक्ट ताल्लुक आपके लाइफ स्पैन के साथ कहीं ना कहीं होता ज़रूर है, बिल्कुल, क्योंकि जब आप स्ट्रेस ज़्यादा होता है तो आपको अर्ली एज पे जो रिस्क फैक्टर्स हैं, जिस तरह हाइपरटेंशन है, डायबिटीज़ है, ये थोड़ा सा एज से पहले डेवलप हो जाते हैं। दूसरा ये कि सेडेंटरी लाइफस्टाइल इटसेल्फ, मतलब ये जो कुर्सी है ये सबसे बड़ी कातिल है। जो लोग ज्यादा बैठे रहते हैं एक्चुअली दे डाई अर्ली, हम तो सारा दिन जो है वो जब दे डाई अर्ली, ये सिगरेट से भी ज्यादा खतरनाक है। ये कुर्सी, इसका मतलब सिगरेट पी लें, कुर्सी पे कम बैठे। नहीं, इसका मतलब ये नहीं है, इसका मतलब ये है कि कुर्सी को जरा छोड़ना चाहिए, चलना चाहिए, ताकि ब्लड सर्कुलेशन बेहतर हो। 6 घंटे से ज्यादा लगातार बैठे रहने से आपकी सेहत पे बहुत तेजी से नेगेटिव इफेक्ट्स आते हैं और फिर वो आपको इन रिस्क फैक्टर्स की तरफ धकेलती है और नतीजतन आप अपने उस लाइफ स्पैन को अचीव नहीं कर पाते। बेसिकली एज अ मुस्लिम तो हमारा यकीन है ना, जितने जिंदगी लिखी है अल्लाह ने, लेकिन जब आप स्टैटिस्टिकली देखते हैं तो आपको फर्क नजर आता है उन लोगों में जो ज्यादा सेडेंटरी लाइफस्टाइल गुजारते हैं और वो लोग जो जरा वॉक करने जो सादा भी गुजारते हैं। देख रहे हैं पहले वाले लोगों को, देख रहे हैं अभी बुजुर्ग हमारे साथ बहुत सारे हयात भी हैं, तो हम उनकी माशाल्लाह एज देख रहे हैं, यार 85-90 हो गई अभी और माशाल्लाह अपने कपड़े खुद धो रहे हैं, अपना काम खुद कर रहे हैं। तो हमारे यहाँ तो 40 के बाद हम कहते हैं यार हम तो बुढ़े हो गए, हम तो बुढ़े ही रोते रहते हैं। तो ये चीज जहन में बिठाना गलत है। आप क्या समझते हैं कि यार हम कभी बूढ़े नहीं होने वाले, जब तक आप काम करते हैं, हरकत में बरकत है, वो वाली बात हो गई। तो ये बहुत जरूरी है
اصل میں جب ہماری مطلب پوری معاشرہ ٹرانسفارم ہو رہا تھا انڈسٹریلائز ورلڈ میں، تو میرا یہ خیال ہے کہ ہماری اپنی غلطی ہے کہ ہم نے لوگوں کو اس طرح ایجوکیٹ نہیں کیا. یورپ میں یہ ایجوکیشن بہت عرصہ پہلے دے چکے ہیں وہ لوگ. اس وقت تو وہ انرجی کنزرو کرنے والی ٹیکنیکس کی طرف جا رہے ہیں، اسمارٹ ٹیکنالوجیز جو بھی ہیں، لیکن اپنی صحت کے بارے میں وہ 80s سے بہت اچھی طرح باشعور تھے اور انہوں نے کافی ساری چیزیں بہت پہلے کر لی تھی، جس طرح واک کرنا، جم کرنا. ایون جیپنیز میں اگر آپ کبھی جاپان وزٹ کریں تو انہوں نے باقاعدہ ایک بریک آور رکھا ہوتا ہے جس میں وہ بیٹھ کر ایک کمرے میں ایکسرسائز کرتے ہیں تمام امپلائیز، اینڈ دین دے گو بیک ٹو یور ورک. یہ چیزیں گریجولی ڈیولپ ہوتی ہیں، لیکن ہمارے پاس نہ پراپر ایجوکیشن کا کوئی سسٹم تھا کہ ہم لوگوں کو اس طرح ٹرین کر سکتے، نہ آپ کی عوام اتنی ریسپٹیو تھی. نہیں، وسائل کا اس میں کوئی تعلق نہیں ہے. ہم ہی ہنر ہوتے ہیں نا سر، جب وسائل ہی نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب ویسے یہاں پہ نا میم پارک یہاں پہ کم ہے، یہاں پہ نا اوور آل مطلب ہمارے ملک میں نا پارک کم ہے. تو اگر کوئی بیچارہ غریب آدمی واک کے لیے نکل آئے باہر تو گاڑیوں والے ہارن دے دے گی اور بائکوں والے اس کو سائڈیں مار اس کا برا حال کر دیتے ہیں. تو وہ بندہ ایک دفعہ نکلتا ہے، دوبارہ بندہ نکلنے کی جسارت نہیں کرتا، دل بندے کا کرتا ہے واک کرنے کا نا. لیکن بات یہ کہ ایک چیز ہوتی ہے، جس طرح ابھی یہ بات کر رہے تھے بھٹا کی، تو یہ بیسیکلی ہوتی ہے ایجوکیشن. ایجوکیشن یہ ہوتی ہے کہ آپ کی جو عوام ہے نا اس میں شعور پیدا کیا جائے. واک کرنے کے کئی ہزار طریقے ہوں گے. ایک بندہ ایک کمرے میں بھی واک کر سکتا ہے اگر اس میں نیت ہو، اسے پتا ہو کہ مجھے کیا بینیفٹ ہونے والا ہے. اور اوپن ایئر میں بھی کر سکتا ہے. اوپن ایئر کا فائدہ یہ ہوتا ہے ایڈیشنل کہ آپ کو تھوڑا سا ریلیکسنگ انوائرمنٹ کے ساتھ اور زیادہ بہتر بینیفٹ ہوتا ہے. اور زیادہ بہتر بینیفٹ ہوتا ہے. لیکن ایکچولی تو ایکسرسائز کا تو بینیفٹ آپ کو جم میں بھی ہوگا. ہاں بالکل بالکل. نو ڈاؤٹ. اس سے بات کرتے ہیں ناظرین، ہم لوگ جا رہے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے پر. کہیں میں چاہیے کہ ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر. اور ہمارے ساتھ دبنگ ہمارے افسر ہیں، اسسٹنٹ کمشنر صدر ملتان ہے ہمارے ساتھ، عدنان بدر صاحب ہیں اور ہمارے ساتھ ڈاکٹر صاحب بھی ہیں. تو ان سے جانتے کچھ پرسنل کویشچن بھی کرتے ہیں. بہت ساری باتیں ہو گئی پروفیشنل حوالے سے. تو ڈاکٹر صاحب آ رہے ہیں. عدنان صاحب یہ بتائیں، ماشاءاللہ شادی کو 2 مہینے ہوئے، مبارک ہو آپ کو بہت بہت. اور یہ بتائیں کہ پہلی عید بھابھی کے ساتھ کی تو کیسے منائی، ذرا یہ بھی بتائیں ہمیں. پہلی عید بہت اچھی، مطلب کافی عرصے بعد ایک چھٹی عید پہ ملی تھی، گھر جو ہے وہ رہنے کا موقع ملا ہے. جب سے جاب سٹارٹ ہوئی ہے تب سے شاید یہ پہلی عید تھی جس دن میں مطلب پوسٹنگ بھی یہاں پہ ہوئی، اور صرف عید والے دن مطلب وہ بھی عید نماز یہاں پڑھا کر تحصیل میں پھر واپس جو ہے وہ گھر گئے تھے. جی ان کے ساتھ عید کی. گھر بہت مزہ آیا، سب فیملی کے لوگ آئے تھے. جس طرح ملنا ملانا ہوتا ہے اور ہمارا ایک ٹرینڈ ہے تو بڑا اچھا لگا. لیکن زیادہ ہم نے جو ہے وہ رش نہیں کیا چونکہ کووڈ کی وجہ سے SOPs تھیں، اور ہمیں چاہیے کہ ہم بینگ مطلب کہ اسسٹنٹ کمشنر میں خود بھی اس کو امپلیمنٹ کروں اپنے فیملی لیول پہ. یہاں رش زیادہ ہو جاتا ہے، فیملی فرد اتنے ہوتے. میں بھی یہی ذکر کر رہی تھی کہ ہمارے گھر میں میرے سسرالی اتنا بڑا فیملی ہے کہ دیکھ پک جاتی ہے. اور اتنے تو ہیں آپ کی فیملی کے ممبر ماشاءاللہ. نہیں وہ تو آپ کے تو زیادہ کھانا کھاتے ہوں گے، ہمارے تو نارمل کھانا کھاتے ہیں، دیکھ تک تو نہیں پہنچتے. خیر مطلب ہاف دیکھ کر لیں کہ وہ کھا لیتے ہوں گے شاید. اور ممبر تو میم کافی زیادہ ہیں، لیکن ہم نے وہ ظاہر ہے SOP کو پورا کیا عید کے اوپر. اور اچھا، بہت اچھا، مطلب بہت مزہ آیا عید پہ، بہت اچھی عید گزری. سسرالیوں میں نہیں گئے؟ نہیں وہاں پہ نہیں جا سکے چونکہ وہی تھا کہ بھی سفر کم نہ کریں، کم کریں. جس طرح کی SOP تھی اس پہ عمل کیا ہے اور وہاں پہ تو نہیں گئے. لیکن انشاءاللہ نیکسٹ جو عید آئے گی بڑی عید اس پہ کوشش کریں گے، اگر چھٹی ملی تو پھر ضرور. کس طرح کے اسٹوڈنٹ تھے؟ کیسے اسٹوڈنٹ تھے؟ بہت لائق تھے، نارمل تھے، کیا کس طرح تھے؟ نہیں لائق بھی نہیں تھے، نارمل بھی نہیں تھے. نارمل سے تھوڑا سا کم تھے. اچھا. مطلب گزارے والے جس طرح اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں، جس کو بندے کہتے ہیں چلو شکر ہے یار پاس تو کر گیا نا. اچھا. وہ والے اسٹوڈنٹ تھے. تو لیکن ایک چیز تھی کہ جس کام کے پیچھے پڑ جانا ہے پھر پڑ جانا ہے. مطلب جو محنت، مطلب میرا یہ مطلب میں نے کہنا کہ ایک کام میں نے کرنا ہے تو پھر اس کے پیچھے لگ جانا. اگر ایک عام آدمی کو وہ کام کرتے ہوئے 1 گھنٹہ لگے گا تو مجھے وہ کام کرتے ہوئے شاید 5 گھنٹے لگیں. مجھے 5 گھنٹے پڑھنا پڑے، ایک عام اسٹوڈنٹ کو 1 گھنٹہ پڑھنا پڑتا تھا. ڈاکٹر صاحب بہت بریلینٹ ہیں. ڈاکٹر صاحب تو کافی بریلینٹ ہیں. یہ تو میڈیکل میں بھی ظاہر گئے ہوں گے، ان کے FSC میں بھی اچھے نمبر ہوں گے، ان کے میٹرک میں بھی اچھے نمبر ہوں گے. تو ہمارے تو بالکل نارمل سے میم نمبر ہیں، تو نارمل سا ہی سارا. میرے نزدیک نا دیکھیں، زیادہ پڑھنا از ناٹ واٹ میٹرز. امپورٹنٹ چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ نے پرسیو کیا، کہ آپ نے اس کتاب سے اخذ کیا کیا. ٹھیک
ٹھیک ہے. میں ویسے بیسیکلی بیک بینچرز میں سے تھا, ٹھیک ہے, آخری سیٹ پہ بیٹھنے والے. نو ڈاؤٹ نمبر الحمدللہ اچھے آ جاتے تھے, لیکن ہمیشہ آخری سیٹ وہ تو دیوار والی سیٹ. شوق سے بیٹھتے تھے اس لیے کہ وہاں پر آپ جو بھی ایکٹیویٹیز کر رہے ہو آگے والے لوگ ڈسٹرب نہ ہو. ہاں یہ بھی ٹھیک ہے, لیکن اور وہاں سے نکلنے کا بھی راستہ آسان ہوتا ہے. کلاس میں شرارتی اور ڈسٹربنس پیدا کرتے تھے. نہیں, مطلب یہ کہ لیکچر کے بعد کچھ دیر بعد بندہ بور ہو جائے. ہاں یہ تو ہے. ٹھیک ہے, تو بات یہ ہے کہ اس میں چند اہم پوائنٹس ہوتے ہیں. لوگ کرتے ہی ہیں کہ جب آپ پورا سمندر نگلنے کی کوشش کرتے ہیں نا, تو آپ کے پاس کچھ نہیں بچتا. ٹھیک ہے, ہمیشہ جب بھی آپ کو نالج ٹرانسفر کیا جا رہا ہوتا ہے نا, اس نالج میں چند ایک کی پوائنٹس ہوتے ہیں. اگر آپ نے وہ کی پوائنٹ سنے اور باقی بے شک نہ سنا, باقی الف اللہ کی کہانی ہوتی ہے, تو آپ نے سمجھے آپ نے لیکچر لے لیا. ٹھیک ہے, تو آپ کی پوائنٹس کو کانسنٹریٹ کریں. اور عموماً جب بھی کوئی لیکچرار یا ٹیچر کوئی بھی ہو, وہ ان کی پوائنٹس پہ رکتا ہے اور وہ بتاتا ہے, تاکہ جو بیک بینچرز ہیں وہ سن لیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد پھر کہانی ہوتی ہے. تھینک یو, بہت بہت شکریہ. اور ابھی تو ہم بات کر رہے تھے, باتیں ختم ہی نہیں ہونے کو آ رہی ہیں, اور لیکن سیگمنٹ ہمارا ختم ہو گیا. ڈاکٹر فہد سلیم, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ تشریف لائے. عدنان بدر صاحب, آپ کا بھی شکریہ, آپ نے وقت نکالا ہمارے لیے, ہمارے روحی چینل کے لیے. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین ہم لوگ جا رہے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے پر. کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر. اور آج کل صحت پہ ہمارا بہت زیادہ فوکس ہے, اس حوالے سے اکثر, بلکہ آج بھی ہمارے ساتھ ڈاکٹر تھے فرسٹ سیگمنٹ میں, کل بھی ہمارے ساتھ ڈاکٹر تھے, اور ہم کوشش جو یہی کر رہے ہیں. بلکہ مجھے تو زیادہ احساس ہوا, کیونکہ میرے گھر میں تو جب بیماری آئی تو مجھے احساس ہوا کہ یہ صحت سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہے. اچھی ڈائٹ پہ ہمارا فوکس ہونا چاہیے, اپنی ریسٹ, اپنی نیند پہ فوکس ہونا چاہیے ہمارا, اور ڈپریشن نہیں لینا, ٹینشن نہیں لینا. کبھی کبھی ہم بیماری کو بھی ٹینشن کے طور پر سوار کر لیتے ہیں. تو اس سچویشن میں ہمیں کوئی اچھی سی سپورٹ, کوئی گیم کھیلنی چاہیے. بزی جب آپ اپنے مائنڈ کو رکھتے ہیں تو آپ کافی حد تک بہتر فیل کرتے ہیں, بہل بھی جاتے ہیں, ذہن بھی چینج ہو جاتا ہے. تو آج ہمارے ساتھ سپورٹ مین ہیں, ان سے بات کرتے ہیں ہم. اور ڈسٹرکٹ سپورٹ آفیسر عدنان نعیم, ان کو ویلکم, خوش آمدید کہتے ہیں. کیسے ہیں عدنان بھائی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ آپ لوگوں نے بلایا. الحمدللہ. تھینک یو, آپ کا بہت بہت شکریہ. اور میں یہی پوچھی تھی, فٹ کیسے ہے, مجھے بتائیں. اسپورٹ مین ہی صرف رہ سکتا ہے یا اور بندہ بھی, یا بندی بھی فٹ رہ سکتی ہے؟ تو عدنان بھائی واقعی بہت زیادہ کانشیس ہیں, کیا کرتے ہیں آپ فٹ رہنے کے لیے؟ دیکھیں, فٹنس جو ہے, ایک تو آپ دیکھیں گاڈ گفٹڈ چیزیں ہوتی ہیں کچھ, تو میں کہوں گا کہ مجھے تو گاڈ گفٹڈ چیز ہے. میں کبھی ہیلتھ کانشیس نہیں رہا, ہر چیز کھاتا ہوں. جیسے میں نے آپ کو ابھی پہلے بھی بتایا, ہر وہ چیز کھا جاتے ہیں جو مجھے نہیں کھا سکتی. تو باقی فٹنس ضروری ہے, کسرت کرنی چاہیے آپ کو. گراؤنڈ جو ہیں وہ آپ کو جو عزت ملتی ہے, اگر آپ ایک پروفیشن میں جانا چاہتے ہیں, اسپورٹس کے کسی پروفیشن میں, تو آپ کو گراؤنڈ میں ٹائم دینا پڑتا ہے. وہاں آپ کو بہت محنت کرنی پڑتی ہے. اس سے بہت ساری باتیں کرنے والے ہیں. موسم, کچھ لوگ موسم کو دیکھتے ہیں, ابھی موسم اچھا نہیں ہے یار, گرمی ہے, کیا کریں, تو پھر جب موسم اچھا ہوگا پھر جائیں گے, پھر سپورٹ کھیلیں گے, تو پھر اس لیے لیزی ہو جاتے ہیں, بیٹھ جاتے ہیں. اس سے بات کرتے ہیں. آج ہم ایک اور موضوع جس پہ بات کرنے والے ہیں, ایک اور چیز جو بہت زیادہ, جس سے بہت سارے لوگ افیکٹڈ ہو رہے ہیں, بچے ہو رہے ہیں, اسپیشل ٹین ایجر بچے, بچیاں اس سے بہت زیادہ افیکٹڈ ہیں, کیونکہ آن لائن بیٹھے ہوتے ہیں, ہم لوگ ڈفرینٹ ایپس کا استعمال کر رہے ہیں, سوشل میڈیا کا استعمال کر رہے ہیں. تو یہ چیزیں جب بچے اپنے گھر میں ہیں تو لیکن ہم محفوظ ہیں, ہم یہی سمجھتے ہیں. لیکن آج آپ کا بچہ اپنے گھر میں بھی محفوظ نہیں ہے. میں بات کرنے والی ہوں سائبر کرائم کی. سائبر کرائم ایکسپرٹ ہمارے ساتھ ہیں محمد ارسلان خان ایڈوکیٹ صاحب, ویلکم, خوش آمدید. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ فائن, آپ بتائیں. واقعی محفوظ نہیں, اپنے گھر میں سیف نہیں بچے. ہم سمجھتے ہیں کمرے میں بیٹھا ہے, کھیل رہا ہے, نیٹ پہ ہے, یہ ہے, وہ ہے, تو یہ سیف ہے. باہر تو نہیں گیا نا, باہر تو بہت سارے لوگ ہیں. لیکن وہاں جب ہم سائبر کرائم کی بات کرتے ہیں, جب بچے یا بچیاں ہریس ہوتی ہیں یا ان کو بلیک میل کیا جاتا ہے, تو کہاں سیف ہیں ہمارے بچے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی, فرسٹ آف آل, جیسے کہ آج کل کے دور میں انٹرنیٹ کا استعمال بہت بڑھ گیا ہے, ٹھیک ہے, اینڈ ود دا ڈیولپمنٹ آف مطلب ٹائم, اور ہر بچے کے ہاتھ میں نیڈ آف دا ٹائم بھی بن گیا ہے, یہ موبائل, ٹیبلٹس وغیرہ ہر بچے کے ہاتھ میں ہے. تو معذرت کے ساتھ یہ سوشل میڈیا کا استعمال کرتے کرتے بچے کچھ اس طرف نکل جاتے ہیں, کیونکہ فریڈم ان کو بہت زیادہ مل جاتی ہے اور ان کو کوئی صحیح گائیڈنس نہیں ملتی, تو پیرنٹس کی بھی کہیں نہ کہیں توجہ نہیں ہوتی ان کے اوپر.
تو وہ خود سے جو ان کا دل کرتا ہے کرتے رہتے ہیں. تو پتہ یہ چلتا ہے کہ وہ کسی نہ کسی ٹریپ میں آ گئے ہیں. ٹھیک ہے, وہ کوئی ایسی قابل اعتراض مطلب پکچرز ویڈیوز ان سے لے لی جاتی ہیں. ایسے گروہ جو ہیں وہ پاکستان میں آل اوور دا ورلڈ انکلوڈنگ پاکستان جو ہے وہ متحرک ہیں, جو اس طرح کے جو ٹارگٹ کر رہے ہیں یہ جو چھوٹی ایج کے بچے ہیں. ٹھیک ہے, ان کو ٹارگٹ کر کے ان کی پکچرز ان کی ویڈیوز, صرف چیٹ بھی کہ جی تمہاری یہ چیٹ ہے, تمہاری یہ پکچرز ہے, تمہاری یہ ویڈیو ہے, ہم اس کو جناب وائرل کر دیں گے, یہ تمہاری فرینڈ لسٹ ہے, یہ تمہارے فادر ہیں, یہ تمہاری مدر ہے. اب واٹ از دیئر ٹارگٹ؟ ٹھیک ہے, ٹو گیٹ انڈیو بینیفٹ مطلب آف اینی کائنڈ. وہ سیکشل ہراسمنٹ بھی ہو سکتی ہے, وہ مانیٹری بینیفٹس بھی ہو سکتے ہیں, وہ کسی قسم کی ٹیزنگ بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, اب اس کے کنسیکوینسز کیا نکلتے ہیں؟ اس کے کنسیکوینسز کیونکہ پیرنٹس کی توجہ نہیں ہے, مطلب اس طرح سے نہیں ہے بچے کے اوپر. ٹھیک ہے, تو وہ بچہ اندر ہی اندر کوڑ رہا ہے. ٹھیک ہے, ایک تو وہ اس کی سٹڈیز کے اوپر وہ مطلب ڈیفینیٹ امپیکٹ جائے گا, اس کی سوشل ایکٹیویٹیز متاثر ہوں گی. وہ کہیں نہ کہیں بلکہ ہمیں دیکھنے میں ملا ہے کہ بچوں نے سوسائڈ اٹیمپٹ کی. ٹھیک ہے, اور کچھ بچے مطلب اس ٹینشن سے, اس ڈر سے کہ ہم معاشرے میں منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے. ٹھیک ہے, یا انہوں نے وہ جو انڈیو مطلب ڈیمانڈز تھی, ٹھیک ہے, ان ہیکرز کی, اس گروہ کی, اس کو پورا کرنے پہ مجبور ہوئے. ٹھیک ہے, تو یہ چیزیں چونکہ آج کل مطلب سائبر کرائم جو ہے وہ بے انتہا مطلب اس کی جو گروتھ ہے وہ مطلب کنٹرول سے بڑھ گئی ہے. دیکھیں پاپا جی, گیم ہم اسے نارمل لے رہے ہیں, اس میں آپ دوست بناتے ہیں, آپ کے اپنے قریبی دوست بھی ہوتے ہیں, ہم سائے بھی بن سکتے ہیں. اس میں 3-4 لوگ مل کے کھیل رہے ہوتے ہیں, آپس میں چیٹنگ بھی ہو رہی ہے, وائس میسج بھی بات بھی ہو رہی ہوتی ہے. بلکہ اس سے میں نے دیکھا ہے, میں نے نہیں کھیلی اس سے مجھے زیادہ اندازہ نہیں, لیکن جو سننے میں نے دیکھا بچوں میں. لیکن کچھ اس طرح کے کیسز بھی آئے کہ آپس میں دوستی ہو گئی اور لڑکوں نے دوسرے لڑکے کو ہراس کرنے کی کوشش کی اور ایون کے قتل بھی کر دیا. تو دیکھیے میم, اس میں سائیکولوجیکل افیکٹس بھی ہیں. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد آپ کی اٹیچمنٹ ہوگی. مطلب جو انانیمس ہے بندہ, آپ نہیں جانتے کہ اس فیس بک کو کون یوز کر رہا ہے, یا اس آئی ڈی کو پب جی آئی ڈی اس کو کون یوز کر رہا ہے. اس نے فرینڈ لسٹ میں سے آؤٹ کیوں کیا, اس پہ انہوں نے اس بچے کو مار دیا. جی بالکل ایسے ہی ہے. اس میں سائیکولوجیکل میں بتا رہا ہوں کہ آفٹر شاکس ہیں. کچھ بھی آپ کے ساتھ ہو رہا ہے, آپ کو کوئی ٹریگر کیا جا رہا ہے, آپ کو بلیک میل کیا جا رہا ہے, یا آپ کو مینٹلی فزیکلی ہرٹ کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کا سائیکولوجیکل جو افیکٹ آئے گا وہ سوسائڈ کی فارم میں آئے گا, یا وہ کسی کو کر دے گا, مرڈر کر دے گا, یا وہ خود ہو جائے گا. ٹھیک, اس سے بات بھی کرتے ہیں تفصیل سے کہ کیا جا سکتا ہے. جی, ایسی سچویشن میں آپ کے بچے جو ہے اگر ہیکر ہو جاتے ہیں, ہیکر یعنی ہائیک کر لیے جاتے ہیں, معذرت کے ساتھ ہیکر کر لیتا ہے, تو کرنا کیا ہے آپ نے؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ دور رکھیں, نہیں ہے, یہ ناممکن سی چیز ہے. آج کے دور میں ہم بچوں کو نہیں اس چیز سے دور رکھ سکتے. دیکھ سکتے ہیں, واچ کر سکتے ہیں, لیکن وہ بھی ہم نے شاید اپنی مصروفیات اتنی بڑھا لی ہیں کہ ہم ایسے اپنے بچوں کو دوسرے لوگوں سے نہیں بچا پاتے, جو جہاں بھی بیٹھے ہیں لیکن نقصان پہنچاتے ہیں آپ کے بچوں کو. اس پہ ہم بات کرتے ہیں, چلتے ہیں واپس اور عدنان سے بات کرتے ہیں, کیونکہ سپورٹ کی اہمیت سے تو انکار کیا ہی نہیں جا سکتا. سپورٹ میں بہتر طریقے سے جانتا ہے. تو آج کل کیا چل رہا ہے؟ کووڈ کی وجہ سے سپورٹ رک گئی یا پھر کچھ چل رہا ہے, کچھ گیم یہاں ملتان میں ہو رہی ہیں, کیا فرق ہو رہا ہے, کچھ بتائیں. دیکھیں 12 تاریخ سے 12 مارچ سے ہم لوگ دوبارہ سے لاک ڈاؤن میں چلے گئے. اس سے پہلے سب اللہ کا شکر ہے بہتر ہو گیا تھا, لیکن آپ کے سامنے پھر تھرڈ ویو نے جو ہے ہم لوگوں کو دوبارہ سے لاک ڈاؤن کی طرف لے گئے. ہم لوگ اپنا جو ہماری ڈیولپمنٹ سکیمز ہیں اس پہ کام کر رہے ہیں. 3 مزید ہماری ڈیولپمنٹ سکیم سٹارٹ ہو گئی ہیں الحمدللہ. اور تو گراؤنڈ پہ توجہ ہے, فوکس ہے, جی بالکل, سپورٹ گراؤنڈ ہی مین جگہ ہے نا, جو کھیلنے کی جو ہمارے جتنی بھی کھیلنے کی فیسلٹیز ہیں اس کو امپروو کیا جا رہا ہے تاکہ کوالٹی سپورٹس کو امپروو کیا جائے. اور یہ نہیں کہ بھئی بچے, اب دیکھیں یہ جو ٹائم ہے یہ ہم لوگ آفس میں بیٹھ کے نہیں گزار سکتے, ہمیں فیلڈ میں نکلنا ہوتا ہے, کیونکہ ہمارے جو گراؤنڈز ہیں ان کی گھاس تو بڑھتی رہنی ہے, اس نے نہیں رکنا, اور اس کی مینٹیننس اس کو رکھنا ہے, اس کو خوبصورت بنا کے رکھنا ہے. کیونکہ انشاءاللہ مجھے امید ہے ہم نیکسٹ منتھ میں کچھ چیزیں ہماری پارشلی کھول دی جائیں گی. بند ہے, حکومت نے بھی پابندی لگائی ہے میلوں پر, گیمز پر, تقریبات پر, یعنی کہ شادی تو پھر بھی الاؤ ہونے والی ہے 150 لوگوں کے ساتھ, لیکن باقی جو ہے ثقافتی ہو گیا, سپورٹ گیمز وغیرہ, یہ سارے ان پہ ابھی پابندی عائد ہے.
کہ وہاں گیدرنگ ہو جاتی ہے, لوگ زیادہ آ جاتے ہیں, دیکھنے والے بھی آ جاتے ہیں, تو مزہ تو دیکھنے سے آتا ہے نا. لائیو آپ سپورٹ دیکھ رہے ہیں, گیم دیکھ رہے ہیں, وہ مزہ الگ ہوتا ہے, جیسے لگتا ہے ہم لوگ خود کھیل رہے ہیں. بالکل لائیو کا تو الگ ہے. یہ یہاں بیٹھ کے اور آڈینس نہ ہو, دیکھنے والے نا, تو مزہ نہیں آ رہا ہوتا. ہم اکثر سپورٹ دیکھتے رہے, ہوتی نہیں گیم, کورونا میں بھی ہوتے رہے. تو کیا انٹرنیشنل لیول پر گیمز ہو رہی ہیں؟ جی دیکھیں, انٹرنیشنل لیول پہ ہو رہی ہیں. وہ لوگ وہ ملک کروا رہے ہیں جو بہت فائنینشلی اسٹرانگ ہیں, بہت بڑی بڑی لیگز ہو رہی ہیں وداؤٹ اسپیکٹیٹرز. ہاں, کیونکہ وہ لوگ یہ افورڈ کر سکتے ہیں پوری کی پوری. ہاں جی, آپ کی فرینچائزی سارے جو ہیں کرونا ٹیسٹ وغیرہ کروائیں اور ساری ایس او پیز وہ پراپر فالو کر سکتے ہیں. لیکن پھر بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت ساری ایسی ہماری ابھی لیگز ہیں, جیسے پی ایس ایل ہو گئی, آئی پی ایل ہو گئی, اس میں بھی کووڈ پازیٹیو لوگ آ جاتے ہیں. کیونکہ یہ پوری دنیا آپ کو پتہ ہے اب ہو جائے گا, 1.5 سال تقریباً ہو جائے گا, ہم لوگ اس چیز سے گزر رہے ہیں. اور یہ بہت مشکل ہوتا ہے کیونکہ وہی پلیئر نے گھر بھی جانا ہے. وہ جو پلیئرز ہوتے ہیں انٹرنیشنل لیول کے جو لوگ ہوتے ہیں, ان کے لوگ ایون کہ ان کے ساتھ سیلفی بھی لینا چاہ رہے ہوتے ہیں, تو وہ چاہتے ہوئے یا نہ چاہتے ہوئے ماسک بھی اتارنا پڑتا ہے. کیونکہ وہ بچہ اگر ہے تو وہ مائنڈ کرے گا کہ یار پھر میں نے کھنچوائی کس کے ساتھ تصویر ہے, تو کہیں نہ کہیں سے بیچارے وہ کیچ کر لیتے ہیں چیزیں, پھر وہ آگے. تو یہ چیز ابھی اس وجہ سے وہ لیگز بھی اب کافی حد تک رکوا دی گئی ہیں, تو اب ہمیں اس کے ساتھ چلنا پڑے گا. ٹھیک ہے, کورونا سے کتنا متاثر ہوا اسپورٹ کا شعبہ؟ ویسے پاکستان میں شاید اتنا فوکس نہیں ہے کرکٹ کے علاوہ دوسرے اسپورٹ پر, تو ویسے کتنا متاثر ہوا اگر ہم بات کرتے ہیں, ملتان کی ہی بات کرتے ہیں. اچھا دیکھیں, میں نے اس کو پازیٹیولی لیا کورونا کو. دیکھیں یہ کورونا نہ آتا نا, تو اب ہم لوگ 500 سے زیادہ اسپورٹس فیسلٹیز ہماری پنجاب میں ہمارا یوتھ اینڈ اسپورٹس افیئر ڈپارٹمنٹ بنا رہا ہے. تو ہم لوگوں کا فوکس ادھر نہ ہوتا, کیونکہ جو ہمارا انفراسٹرکچر ہے نا, اس کو ضرورت تھی تھوڑی مینٹیننس کی بھی. یہ چیزیں چلتی رہتی تو وہ ویسے رہتا. پھر ہمیں نئی چیزوں کی طرف, ہم بہت بزی ہوتے ہیں. آپ کو پتہ ہے 35-40 سے زیادہ سپورٹس ہیں اور 365 دن ہوتے ہیں سال کے, اور اگر ہم 1000 دن بھی اپنا 100 دن بھی کام کریں, 100 سپورٹس بھی کریں, پھر بھی بہت ساری سپورٹس رہ جاتی ہیں, کیمپس رہ جاتے ہیں. تو یہ جو ہم نے ڈیولپمنٹ سکیمز کی طرف ہمارا محکمہ آیا, یہ بہت اچھا. 319 ہم لوگوں کی جو اس وقت پراپر نیشنل اور انٹرنیشنل لیول کی فیسلٹیز تیار ہو گئی ہیں. جیسے انشاءاللہ ہم لوگ کووڈ سے نکلیں گے تو بہت خوبصورت انفراسٹرکچر ہمارا محکمہ بنا چکا ہے. اربوں روپے کے حوالے سے بھی سہولیات دی ہیں حکومت نے اسپورٹ کو, کچھ اس حوالے سے بتائیے. بالکل, بجٹ دیکھیں, جو سپورٹس ایگزیبیشنز وغیرہ جو ہمارے فیسٹیولز وغیرہ اس کا تو ابھی بند ہے نا, کیونکہ سپورٹس بند ہے. اس کے علاوہ دیکھیں یہ جو فیسلٹیز بن رہی ہیں, ہمارے آسٹرو ٹرف ہمیں ملتان کو ملا ہے, تقریباً 154 ملین کا ہے. اور اس کے علاوہ 74 ملین کا ہمیں کیڈی جمندہ گراؤنڈ ہمارا تیار ہو رہا ہے, اور 75 ملین کا ہمارا کرکٹ گراؤنڈ تیار ہو چکا ہے, 95% کلمہ چوک والا جو ہے. اس کے علاوہ 3 میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا عامر ڈوگر صاحب کا, انہوں نے میرے پرپوزل پہ مسجد ہمیں بہت اچھی سپورٹس کمپلیکس میں انہوں نے ان کے فنڈ سے بن رہی ہے. انہی کے فنڈ سے ہی ہمارا وہ سیپ سکیم 3 جو ہے اس کی ہمارا فٹ بال کا جو ہے, وہ جو ہمارا سپورٹس گراؤنڈ میں فٹ بال گراؤنڈ ہے, اس میں انٹرنیشنل لیول کا پویلین تیار ہو رہا ہے. اور ہمارے پاس جو پورے جنوبی پنجاب میں ون اینڈ اونلی سپورٹس ہاسٹل ہے جو صلاح الدین ڈوگر صاحب مرحوم نے بنوایا تھا, اس کی ریہیبلیٹیشن ہو رہی ہے. اس کے لیے بھی 15 ملین کا کام ہو رہا ہے. تو یہ 6 کی 6 سکیمز ہمیں نہ ملتی. رشید آباد کا گراؤنڈ ہے, وہ بہت عرصے سے خراب تھا, عامر ڈوگر صاحب وہ بھی بنوا رہے ہیں, وہ بھی سیپ سکیم میں سے. تو اگر ہمیں یہ سال کا تھوڑا سا بریک نہ ملتا, ہم اس چیزوں کی طرف نہ جاتے. تو میں اس کو پازیٹیولی لوں گا, کیونکہ بیچ میں ہم نے 3-4 مہینے سپورٹس بھی کروایا, تو بچے بہت خوش ہوئے. انہوں نے, ہم نے اپنا جمنیزیم کو امپروو کیا ہے, وہاں ایکوپمنٹس کا اضافہ ہوا ہے. ہمارا محکمہ بالکل سویا نہیں, ہم لوگ ویبنار پہ ہماری میٹنگز چل رہی ہیں, اور ڈیولپمنٹ میں بہت فوکس ہے حکومت کا. ٹھیک ہے, یعنی گیم نہیں ہو رہے لیکن ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. کھیل کے میدان جو ہے, جو کہ پہلے کچھ اجڑ چکے تھے, ان پر فوکس کیا آپ لوگوں نے. اس کے ساتھ ہی ناظرین بات اس پر کرتے ہیں, لیکن اس ٹائم ہم جا رہے ہیں چھوٹے سے وقفے پر. کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر, اور بات کرتے ہیں محمد ارسلان سے جو کہ ایجوکیٹ ہیں. ان سے جانتے ہیں کہ سائبر کرائم کس طرح ہو رہا ہے اور اس سے بچا کیسے جا سکتا ہے. کسی طرح بھی اگر ہم لوگ افیکٹڈ ہو رہے ہیں, بچے افیکٹڈ ہو رہے ہیں, تو کیسے بچ کیسے سکتے ہیں.
कुछ बताइए इस हवाले से, क्या किया जा सकता है, रेमेडीज क्या हैं? देखें, फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी साइबर क्राइम की अगर हम बात जैसे कर रहे हैं तो इसमें हैरेसमेंट को पहले डिस्कस कर लेते हैं। अब हैरेस कौन कौन हो रहा है? बच्चे हो रहे हैं, बच्चियां, लड़कियां, स्टूडेंट्स, लड़के, इवन पॉलिटिशियंस, ठीक है, इवन गवर्नमेंट ऑफिसर्स, ठीक है, हूसोएवर, ठीक है, जिसका कोई भी डाटा चोरी हो गया, ले लिया गया है, एतमाद में लेके ले लिया गया है, ये लीक हो गया है, या वीडियो वायरल हो जाती है, या वीडियो वायरल जैसे रोज पीछे होता रहा है, थ्रू आउट होता रहा है, ठीक है। अब उसके बाद अगर उसको ब्लैकमेल करने के लिए, उसके खिलाफ मतलब एक हेट्रेड क्रिएट करने के लिए, ठीक है, उसकी रेपुटेशन को डैमेज करने के लिए, ठीक है, उसको मेंटली फिजिकली तौर पे टॉर्चर करने के लिए, या कोई मॉनिटरी या सेक्सुअली फेवर्स हासिल करने के लिए अगर कोई शख्स, चाहे वो नोन है चाहे वो अननोन है, ठीक है, अब इस तरह का जो मुतासरा शख्स है, ठीक है, वो खुद या उसका कोई गार्डियन, FIA साइबर क्राइम विंग मुल्तान में इसके लिए FIA ने एक अलग जो है विंग बना दी है, ठीक है, क्योंकि इसकी रैपिड ग्रोथ हो रही थी। उन्होंने इसका ऑफिस जो है वो शालीमार कॉलोनी गली नंबर 3 में बना दिया है, ठीक है, शालीमार कॉलोनी गली नंबर 3, ठीक है। इसके अलावा ऑनलाइन भी आप कंप्लेंट कर सकते हैं, ठीक है, www.fia.government.pk, उसमें ऑनलाइन कंप्लेंट में जाके आप इसकी कंप्लेंट भी दर्ज रजिस्टर करवा सकते हैं। इसके अलावा इसका ऑनलाइन कॉल नंबर है 1991, आप उस पर भी कॉल कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ एक बात है, बहुत सारे सेलिब्रिटीज, बहुत सारे सियासतदान और बहुत सारे जो है अच्छी पोस्ट आप समझ लें, जिनकी चीज़ें या जिनकी वीडियोस वायरल हुई, लीक हुई और किसी ने बना ली बैठे बैठे, ये ज़्यादातर हुआ, जबकि ये इखलाकन गलत है, ऐसे नहीं करना चाहिए। और ऐसे किसी से पूछे बगैर आप वीडियोस नहीं बना सकते, लेकिन आप बना रहे हैं। कोई फैमिली फंक्शन है वहाँ की बना ली जाती है, वो बेचारा डांस कर रहा है तो ये तो जज था, इसने डांस किया, ऐसे बहुत सारे वाकयात सामने आए। मैडम, इसमें जो भी रॉन्ग डूअर था, जो भी क्रिमिनल था, चाहे वो ब्लैकमेल कर रहा था या जो भी था, मोस्टली जिसको पकड़ा गया, जब वो गिरफ्तार हुआ तो उसने एक ही बात की कि मुझे मालूम नहीं था कि ये जुर्म है। एंड वी आर मतलब क्वाइट फैमिलियर दैट इग्नोरेंस ऑफ लॉ इज नो एक्सक्यूज। प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स एक्ट 2016 पीका, अब इसके तहत किसी को ब्लैकमेल करना, किसी की मर्जी के बगैर उसको मैसेज करना, ठीक है, उसको हैरेस करना, चाहे गुड मॉर्निंग का क्यों नहीं मैसेज, मैं ये बता दूं, आप समझते हैं यार तो गुड मॉर्निंग का मैसेज है। और यार कभी कभी ऐसा भी होता है कि बंदा तंग आ जाता है यार, डेली और जब जवाब नहीं दे रहा होता, वो बंदा देख नहीं रहा होता, उसके पास मसरूफियत ज्यादा होता है, तो फिर आप उस पर सवाल पे जवाब कर, आप मुझे इग्नोर कर रहे हैं, आप मेरा मैसेज नहीं देख रहे, आप ये है तो वो, ये भी क्राइम है। जी बिल्कुल, ये क्राइम है कि अगर कोई लड़की किसी भी, या कोई लड़की या इवन लड़का, अगर किसी को क्लियर डिनायल दे चुका है एंड इफ आफ्टर दैट वो शख्स उसको दोबारा मतलब टीज कर रहा है, बार बार रिपीटिशन कर रहा है, उसको कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहा है, तो ये नो डाउट पीका के तहत, पीका 2016 के तहत 24 सेक्शन साइबर स्टॉकिंग, ये जो है ये एक ऑफेंस है, ठीक है। इसके अलावा मैं आपके चैनल के तवस्सुस से मतलब जो सामीन, जो ऑडियंस इसको देख रही है, बच्चे बच्चियां, उनके वालिदैन, मैं उनको एक मैसेज डिलीवर करना चाहूंगा कि अगर आपका बच्चा, बेटी, बेटा और खासकर, बल्कि एक चीज मैं ऐड करूंगा इसमें, जो वाइफ्स, हस्बैंड एंड वाइफ्स के इश्यूज हैं, ठीक है, जिसमें हस्बैंड या उनके कोई रिलेशंस में डिस्टर्बेंस आई, उसके बाद पता चला कि उस हस्बैंड के पास, एक्स हस्बैंड के पास या इवन एक्स वाइफ के पास, ठीक है, अपने उसका मतलब हस्बैंड का या वाइफ का कोई डाटा ऐसा मौजूद था जिसने उसको वायरल कर दिया, और वायरल करने के बाद जो है उसको डेफिनेट उसकी कंप्लेंट की गई और उसको गिरफ्तार भी किया गया। अभी रिसेंटली मतलब डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स मुल्तान में एक मुलजिम को, जिसने अपनी वाइफ का न्यूड डाटा जो है वो जो कि दौरान आबादकारी उसने ले लिया था, उसके बाद जो डिवोर्स देने के बाद या मतलब कोर्ट से डिवोर्स होने के बाद, अलहदगी होने के बाद, उसने उनको ब्लैकमेल किया एंड उसके बाद उसको वायरल कर दिया।
तो अदालत ने उसको मजमूई तौर पर 1.5 साल सजा और 3 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुनाई है अभी, ठीक है। तो जिन भी मुल्जमान को पकड़ा जाता है वो यही कहते हैं कि हमें मालूम नहीं था कि ये जुर्म है। नहीं, ये तो जानबूझ के किया जाए ना, इग्नोरेंस ऑफ लॉ इज नो एक्सक्यूज। तो ये कॉग्निजेबल ऑफेंस है, इस पे FIA साइबर विंग बर वक्त कार्रवाई करती है, खासकर वो बच्चियां जिनको ब्लैकमेल किया जा रहा है, जिनके बच्चों को उनकी वीडियोस हासिल कर ली गई हैं, उनके वालिदैन को, उन बच्चियों को बताया जा रहा है इस प्रोग्राम के तहत कि आप FIA साइबर क्राइम विंग मुल्तान में रिपोर्ट करें और उसके ऊपर, उस दरखास्त के ऊपर ना सिर्फ बरवक्त कार्रवाई की जाएगी बल्कि उनकी जो नाम है वो भी सीगा राज में रखा जाएगा और उनको हर तरह की प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड की जाएगी। ठीक जी। तो पहले तो बहुत सारे लोग अवॉइड करते थे उनके साथ, उनको कोई ब्लैकमेल कर रहा है तो किए जा रहा है, किए जा रहा है, इवन के घर वालों को भी नहीं बताया जाता था। असल में हमें होता था कि हमने वो हरकत या वो बातें जो किसी से मतलब छुपा के की, और वो है ना अफेक्शन, समवन अफेक्शन, लव जो है जिसको हम कहते हैं, और ये चीजें बड़ी आसानी से ट्रैप हो जाता है। हर कोई जानता है कि बस मोहब्बत की मार दो और कैच करना बड़ा आसान काम है। इस तरह बच्चियों के माइंड छोटे होते हैं, बच्चियों के साथ ज्यादा केसेस होते हैं, बॉयज कर रहे होते हैं या कोई भी कर रहा होता है उसको ट्रैप, तो वो बच्चियां झांसे में आ जाती हैं और वो बार टाइम घर भी छोड़कर भाग जाती हैं। ऐसी सिचुएशन भी आती है और फिर जाते हैं तो पता चलता है कि कोई ग्रुप था और जो है उनको आगे जो है फरोख्त कर दिया गया, जो भी होते इस तरह के वाकयात होते हैं। मैडम इसमें यह है कि ये चीज जो है हमें मद्देनजर रखनी है, हमें अपने माइंड में रखनी है कि कोई भी शख्स है, मेल फीमेल चाइल्ड एल्डर एज कोई भी है, उसने अपनी कोई भी काबिले एतराज तस्वीर, तस्वीर, वीडियोस नाइदर आपने अपने सेल फोन में बनानी है, ठीक है, नाइदर आपको किसी को शेयर करने की जरूरत है। समझते हम डिलीट हो गए, पता है ये डाटा दोबारा रिकवर किया जाता है। वो बास टाइम ऐसा होता है कि आपकी गूगल की आईडी जो है वो मतलब चोरी हो गई है, लाइक आपसे मिसप्लेस हो गई है, आपका लैपटॉप था, आपका मेमोरी कार्ड था, आपका मोबाइल था, वो डाटा रिकवर हो गया, ठीक है, और उसमें से कोई भी आपको जानता है तो आप वायरल हो जाते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ब्लैकमेलिंग भी है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जरूरत ही कोई नहीं है, ठीक है, कि आप अपनी कोई भी ऐसी तस्वीर वीडियो बनाएं जो कल को जिसकी बिना पे आपको ब्लैकमेल किया जा सके या आपको डैमेज किया जा सके। अगर आपको 1% भी लगता है कि ये चीज आपके लिए कल को नुकसानदेह हो सकती है, देन यू आर नॉट सपोज टू मेक इट। और ये गलत है, आप सेल फोन में बनाते हैं या चोरी हो जाता है अक्सर, और या गिर गया, या पता नहीं चला कहाँ गया, तो फिर किसी ने डाटा चुरा लिया आपका और फिर यही हुआ कि वायरल हो गया, तो फिर आप टेंशन परेशान है कि ये कैसे हो गया, किस तरह हो गया, हमने तो किसी के लिए नहीं बनाया था, तो ये तो हमारा अपना था। जी बिल्कुल, इसमें ऐसा ही है। इसमें एक और चीज मैम इम्पोर्टेंट है कि अक्सर माँ बाप जो हैं अपनी बच्चियों को, मतलब वो बच्चे जो हैं जो विक्टिम है वो शेयर नहीं कर पा रहा अपने घर से, अपने गार्डियन से, अपने भाई से। अब होता यह है कि हमें उस टाइम इंतहाई समझदारी का सबूत देना है, ठीक है। हमें पता होना चाहिए कि देयर इज अ डिपार्टमेंट, देयर इज एन एजेंसी, वफाकी तहकीकाती इदारा, एक इतनी बड़ी एजेंसी को जो पाकिस्तान की सबसे नामवर एजेंसी है, उसको डिप्यूट कर दिया गया इस काम पे, क्योंकि इसकी रैपिड ग्रोथ थी कि उन मुल्जमान को, उन रॉन्ग डूअर्स को कैफरे गिरदार तक पहुंचाएं जो इस तरह की घिनौनी, मतलब इसको मतलब जो घिनौने जराइम में मुलव्वस है, ठीक है, जो किसी की मतलब ये चीज जो है इसका डैमेज बहुत ज्यादा है। कोई भी बच्चा, लड़का, लड़की, उसकी लाइफ डिपेंड कर रही है इसके ऊपर। तो उन माँ बाप, उन पेरेंट्स, उन भाइयों, उन गार्डियन को चाहिए कि वहां पे समझदारी का सबूत दें और अपने उस विक्टिम को प्यार से उसको, मतलब क्योंकि बल्कि FIA साइबर क्राइम विंग में तो साइकोलॉजिस्ट हैं, ठीक है, जो काउंसलर हैं, मतलब उनको काउंसल करते हैं कि कुछ नहीं हुआ, लाइफ खत्म नहीं हुई, अभी खत्म नहीं हुआ कुछ भी, आप इनकम बैक करें, कुछ नहीं है, रॉन्ग डूअर को पकड़ेंगे, उससे डाटा रिकवर करेंगे और डाटा को डिलीट करवाया जाएगा, तमाम उसकी एक्सेस खत्म की जाएगी, ठीक है। ये भी तमाम फैसिलिटी अवेलेबल है। बल्कि कुछ लोग एक जाली स्क्रीनशॉट्स बना लेते हैं रॉन्ग डूअर्स कि ये तुम्हारी चैट है, तो जाली स्क्रीनशॉट्स भी बन रहे हैं। तो आम बंदा, मैं फिर आई एम टेलिंग यू कि पेरेंट्स को, गार्डियंस को, भाइयों को चाहिए कि अगर उनका बच्चा, बच्ची या कोई भी शख्स
وہ ٹریپ ہو گیا ہے تو اس میں وہ اسکرین شاٹس پہ اچھا ان کی ایڈیٹنگ کر دی جاتی ہے پکچرز کی. وہ ہوتی ہے یا تو صرف چیٹ ہوگی یا پکچر ہوگی, کبھی وہ اپنے مفاد کے تحت اس کو ایڈٹ کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو عام بندے پہ امپریشن یہی پڑتا ہے کہ کیا وہ مطلب وہ ٹھیک ہے یا اس کو لوگ یہی سمجھیں گے یا اس کو ڈیفیم کرنے کے لیے. تو پیرنٹس کو, گارڈینس کو یہ ایک میسج دیا جا رہا ہے اس پروگرام میں کہ آپ لوگوں نے بجائے اس کے کہ اس چیز کی طرف بھاگیں, آپ نے اس کو رپورٹ کرنا ہے. بچے کے پیچھے پڑ جائے تم کیوں کیا اور اس کا حل بھی ڈھونڈنا ہے. اس حل پہ ہم بات کرتے ہیں. آپ شارٹ بریک اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر. اور ہمارے ساتھ اسپورٹ مین ہیں عدنان, ان سے بات کرتے ہیں, ان سے جانتے ہیں. عدنان, اب بچے کیا گیم کھیل سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے, آپ اسپورٹ کے میدانوں کو تو مینٹین کر رہے ہیں, اس پہ فوکس بھی ہے آپ کا, اور آپ کہتے ہیں ٹائم مل گیا ہمیں, یہ جو ٹائم تھا کووڈ کا. تو جو بچے گھر میں ہیں اور صرف بیٹھے نہیں ہیں, گیجٹس پہ بیٹھے ہیں, ان کو ہم نے گیجٹ سے اٹھانا ہے. گیجٹ کی وجہ سے یہ جب سائبر کرائم کی بات کرتے ہیں تو یہ ریزن یہی گیجٹ بیٹھتا ہے, نہ بیٹھے تو سائبر کرائم بھی نہیں ہوگا. سیدھی سی بات ہے. اس سے بچانا یا اس کو کم کیسے کیا جا سکتا ہے یہ بھی بات کریں گے. آپ مجھے بتائیں کہ اسپورٹ کون سے ہیں, گیمز کون سے جو بچے گھر میں کھیل سکتے ہیں؟ دیکھیں, ہر چیز کو پازیٹیولی لینا چاہیے. ٹھیک ہے, یو ہیو گیجٹس. آپ یوٹیوب پہ بہت اچھی قسم کی ایکسرسائزز ہیں, بچوں کی ہیں, گرلز کے لیے الگ ہیں, سافٹ ایکسرسائزز ہیں. آپ ان کو کہیں بیٹا یہ ویڈیو سامنے لگاؤ, کرو جو وہ کر رہے ہیں, 1.5-2 گھنٹہ کروائیں. تو آپ خود بھی ساتھ بیٹھے, آپ کھانا کھائیں ساتھ اسے کہ ایکسرسائز کریں ساتھ میں. تو اس کا پازیٹیولی اس کو لیں اور وہ اس کو ایک اسکیجول اس کا بنا دیں کہ بھئی تم نے یہ ایکسرسائز ٹائم ہے, اس کے بعد تم نے رات کا کھانا ہے, یا جو بھی ہے اس کو پازیٹیولی لیں. جب تک گراؤنڈز نہیں کھلتے تو ہم اس چیز کی طرف جا سکتے ہیں. تھوڑا اگر آپ کے ذہن ہے تو بھاگ دوڑ ہو جائے گی, تھوڑا خود ساتھ بیٹھ جائیں, کھیل لیں, کرکٹ کھیل لیں بچوں کے ساتھ. ہمارے دور میں رسا کودنا بہت زیادہ ہوتا تھا, روپ پہ ہم کود رہے ہیں, یہ اچھی پریکٹس تھی. آپ فٹ بھی رہتے ہیں, اور لڑکے یہ بہت زیادہ یہ لڑکے میں پایا جاتا تھا. 100 جو ہے گنتے تھے, کاؤنٹنگ کرتے تھے اور اس طرح. اور وہ ٹیپو وغیرہ وہ کیا گیمیں ہوا کرتی تھی. جی, ٹریڈیشنل گیمز ہوتی تھیں ہماری بہت. لیکن ابھی کووڈ ہے نا تو رش بھی تو نہیں کرنا. پہلے تو بچوں کو یہ گیم میں نہیں دی. گھر میں 2-4 بچے تو ہو ہی جاتے ہیں, اکٹھے کزنز ہوتے ہیں, اوپر نیچے رہتے ہیں یا اکٹھے ہو جاتے ہیں. پہلے وہ سہیلیاں اکٹھی ملنے آیا کرتی تھیں, اب وہ موبائل پہ چیٹ کر رہے ہوتے ہیں گروپ میں. تو مختلف گروپس بنے ہوئے ہیں, تو وہ جس کو آپ کہیں گے نا یہ ریڈی میڈ سسٹم ہو گیا. اب آپ اس کو وہ گروپ میں ہی چیٹ کر رہے ہوتے ہیں, ہاں جی کیا حال ہے. پہلے وہ ملنے آتے تھے باقاعدہ کہ یار چلیں آج اس کے گھر جانا ہے, تو وہ کھیلتے تھے. تو آہستہ آہستہ چیزیں چینج ہوتی جا رہی ہیں اور بہت تیزی سے, کیونکہ ہماری جو صدی ہے نا جو پچھلی گئی, اور یہ پوری اس دنیا کی واحد صدیاں ہیں جس میں سب سے زیادہ ترقی کی سائنس نے. شروع سے کرکٹ کھیلنے کا شوق تھا آپ کو, بتائیں تو. کرکٹر بس ایسے ہی حادثاتی طور پہ کرکٹ تھوڑی اچھی کھیلنے لگ گیا تو ادھر گلی محلوں میں کھیلتے تھے. بالکل. اور فٹ بال بھی کھیلی پنجاب لیول تک. پھر کرکٹ اس لیے تھا کہ مجھے عمران خان پسند ہے, اور میرا خیال ہے کہ اگر کرکٹ کی دنیا میں کوئی ہے تو وہ عمران خان ہی ہے. وہ ہم اسی کو دیکھ کے بڑے ہوئے ہیں اور اسی کو دیکھ کے بوڑھے ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ اس کو زندگی دے, وہ ہمارا سب سے بڑا سٹار ہے. اور اس کی زندگی اگر آپ دیکھیں ایک کرکٹر سے, اور وہ کہاں تک گیا, دنیا میں ایسے کوئی نہیں. تو بس کرکٹ کا شوق ہوا, تھوڑی بہت اچھی کھیلتے تھے, تھوڑی بہت اچھی جگہ کھیلا. میرے ابو پالیٹیشین ہیں, چھوٹے موٹے پالیٹیشین ہیں. تو انسانیت کی خدمت کا جذبہ ہے, تو اس سے زیادہ اور کچھ بھی نہیں. تو سیاست ہمارا ضروری ہے نا چیز. آپ نے ریاست بھی تو چلانی ہے نا. ہاں بالکل, نو ڈاؤٹ. اور یہ چھوٹی چھوٹی ریاستیں ہوتی ہیں, مثلا یو سی لیول بھی ایک چھوٹی سی ریاست ہے. اگر ایک انسان کو شوق ہے وہاں کے لوگوں کی پرابلمز وغیرہ میں اپنا اس کو سالو کرنے میں اپنا حصہ ڈالنے کا, تو یہ بھی ایک عبادت ہے. گڈ. اچھا, بہت سارے ٹورنامنٹ میں انٹرنیشنل لیول پر آپ باہر بھی گئے, تو کیسا رہا ایکسپیرینس آپ کا؟ آپ کتنا مس کرتے ہیں وہ ٹورنامنٹ جو باہر گئے, جانے کا موقع ملا؟ بہت سارے واقعات ہیں, بہت ساری باتیں ہیں جو یہاں شاید ٹائم نہ ہو, جب ہم بریک میں ہوتے تو شیئر کر رہے ہوتے ہیں مجھ سے. تو عدنان بھائی کوئی بڑی مزے کی بات بتائیں جو باہر گئے آپ اور آپ کو دلچسپ لگی, ہنسی آ گئی, یار کیا کیا. بہت ساری باتیں ہیں, تو آپ جو ہے کوئی ایک قصہ. میں جب 2011-12 میں ورلڈ کپ کھیلیں گے, لائرز ورلڈ کپ ہوتا ہے ہمارا, کیونکہ میں پہلے ایڈوکیٹ ہائی کورٹ بھی رہا ہوں جوائن کرنے سے پہلے گورنمنٹ جاب کو. تو مجھے ایک چیز جو بہت اچھی لگی اور مجھے حیرت ہوئی کہ
کہ میں لائن میں کھڑا تھا کھانے کے لیے، کھانے میں وہاں لائن میں جانا پڑتا ہے، یہاں تو ماشاءاللہ روٹی کھل گئی ہے اور دھڑز تو میرے بالکل پیچھے جو بندہ لائن میں تھا نا پلیٹ لے کے، تو جب میں نے کھانا لے لیا تو وہ مجھے پتہ لگا کہ باربیڈوس کا پریزیڈنٹ ہے. تو مجھے قوموں کو بہت دیکھنے کا موقع ملا، تو بہت اچھا لگتا ہے. اخلاقیات اور جو چیزیں ہماری قوم میں نہیں ہے نا، جو بھی ہیں آپ نے انتظار کرنا ہے. ہاں جی، اور وہ انتظار کر رہا تھا، اور وہ جو سرو کر رہے تھے وہ ایک ایک چیز ہی دے رہے تھے آپ کو. ٹھیک ہے. خود اپنے آپ کوئی بھی چیز چوز کر کے ایک لے لیتے تو آپ نے اپنی ایک پلیٹ بھرنی ہے. ٹھیک ہے. اور چلے جانا، اور وہ پیچھے کھڑا ہے، اور بعد میں فائنل میں جب وہ انعامات تقسیم کر رہا تو وہ صدر تھا. تو میں نے کہا یار یہ تو دیکھیں کتنا پیشنٹ وہ قومیں ہیں، اور وہ دیکھیں ترقی پہ ہیں، اخلاقیات ہے. سائبر کرائم کی جیسے بات کر رہے تھے نا، اخلاقیات، تو ہمارا دیکھیں پرنٹ میڈیا بہت اچھا ہے، ہماری آنکھیں ہیں وہ ہمیں دکھاتا ہے کہ ہم کیا غلط کر رہے ہیں، لیکن یہاں سزائیں نہیں ہیں. اب دیکھیں نا، وہ کہتے ہیں لیک کر دی ویڈیو تو صرف 1.5 سال سزا. یہ کیا بات ہوئی؟ اور 3 لاکھ روپے سزا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تو یہ اس میں مطمئن نہیں ہے، سزائیں زیادہ ہونی چاہیے. کیا کہتے ہیں جی بالکل. اس میں بیسیکلی لیجسلیشن جو ہے وہ مزید بھی انشاءاللہ امپروو ایز پر دا نیڈ آف دا ٹائم. بیسکلی ابھی لیجسلیٹو اتھارٹی نے یہ جو، کیونکہ یہ نیا قانون ہے، ٹھیک ہے، ابھی عوام کو اویئرنیس بھی اس کی کم ہے. اس میں بیسکلی ہوتا یہ ہے کہ ان مطلب جو رانگ ڈوئرز ہیں ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے، ان کو ریڈ کر کے، اتنی بڑی ایجنسی جب ریڈ کرتی ہے تو ایک امپیکٹ جاتا ہے، ٹھیک ہے، اس کا ریمانڈ وغیرہ لے کے اس کا جو چیزیں وغیرہ اس سے ریکور کی جاتی ہے، اس کو 1.5-2 سال جو ہے جو سزا سنائی گئی وہ یہ مطلب وہی ہی از کنوکٹڈ، ٹھیک ہے. اس کی ویسے سزا تو کس لیول پر ہے، اس سے کس لیول پر کسی کو اگر ویڈیو نیوز جس کی بات ہم کر رہے ہیں شیئر کی یا وائرل کی تو اس کے حساب سے اس کو سزا ملے گی. جی بالکل. کہ کتنا ڈیمیج ہوا دوسروں کا، کتنا لاس ہوا، یہ دیکھنا بھی تو ضروری ہے نا. اس میں جو قانون میں سزا ہے وہ 5 سال بھی ہے اور 5 سال سے 7 سال تک بھی سزا موجود ہے، اور 50 لاکھ روپیز جرمانہ بھی تک بھی سزائیں کی جا سکتی ہیں، اور یہ دونوں بھی ہو سکتی ہیں. تو یہ نو ڈاؤٹ اٹس سم ہاؤ دا ڈیوٹی آف آور کورٹس، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ ہماری اس پروگرام میں مطلب ایک ریکویسٹ بھی ہے کہ ان سزاؤں کو مطلب یہ جو مجرمان ہے امپلیمنٹ ضروری ہے، یہ جو مجرمان ہیں ان کو اس طرح کی عبرتناک سزا دی جائے، ٹھیک ہے، تاکہ ان کو پتہ چلے کہ کیسے آپ نے کسی بچی کی، کسی کی بیٹی کی، کسی کی عزت اچھال دی آپ نے، اور ان کو ٹھیک طرح سے مطلب کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے. آج کل اس کے علاوہ ایک تو ہراسمنٹ والا پورشن ہے جو سائبر کرائم کا بہت زیادہ مطلب بڑھ گیا ہوا ہے، اور اس میں ایک چیز تو یہ ہے کہ ہم سوشل میڈیا پہ کوئی بھی ایسا کمنٹ کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور بعد میں کہتے ہیں کہ جناب ہم نے تو مذاق میں کہا تھا، یا لائک ہمیں تو پتہ نہیں تھا کہ ہمیں تو یہ نہیں. تو آپ لوگ ڈرتے نہیں ہیں، نہیں کامنٹ کر دیتے ہیں، ایسی ایسی گالیاں دے رہے ہوتے ہیں نا. جی جب ان کے خلاف کمپلینٹ کی جاتی ہے، ٹھیک ہے، تو ایف آئی اے سائبر ونگ میں جب ان کو نوٹس کر کے بلوایا جاتا ہے، ٹھیک ہے، جب ان کا ڈیٹا لیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو پھر وہ یہی بول رہے ہوتے ہیں کہ معافی نامہ دے رہے ہیں جی، وی ور ناٹ فیملیئر، کہ یہ غلطی ہو گئی ہم سے. جی بالکل آواز اٹھا سکتے ہیں. تھینک یو جی، بہت بہت شکریہ. بہت ساری باتیں رہ گئی ہیں جو ہم پھر آئندہ آپ کو انوائٹ کریں گے اپنے ہی پروگرام میں، آپ سے محمد اسران ڈسکس کریں گے. آپ کا بہت بہت شکریہ. عدنان بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، آپ تشریف لائے. اس کے ساتھ ہی ناظرین اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اچھا کھانا کھانا ہے، ریسٹ کرنا ہے، اور آرام کے ساتھ ساتھ دوسروں کا بھی خیال رکھنا ہے. انشاءاللہ منڈے دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.